अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग। और आपको कहते हैं खुशामदीद मॉर्निंग शो में। मैं हूँ इकरा हारिस और आपको ये भी दुआ ज़रूर देती हूँ कि आपका दिन अच्छा गुजरे और यही दुआ आप हमारे लिए भी करते रहा करें, हमारी टीम के लिए भी करते रहा करें। इसलिए हमेशा सुबह जब भी हो हमेशा से ये दुआ ज़रूर अपनी फैमिली को स्पेशली इससे ज़रूर ग्रीट करते रहिए कि सुबह का हर पल आपको भी ज़िंदगी दे और दिन का हर लम्हा आपको खुशी भी दे, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं होता कि सुबह का आगाज़ अच्छा हो तो पूरा दिन अच्छा गुजर जाए। कई दफ़ा ऊंच नीच आ जाती है और आजकल तो वैसे ही मौशी तौर पर काफ़ी कहते हैं ना, जिस तरह फ़्लाइट में ट्रबुलेंसेस आते हैं और धचके लगते हैं, इस तरह आम ज़िंदगी में काम आदमी को थोड़ी सी महंगाई के भी लग रहे हैं, फ्यूल प्राइसेस के लग रहे हैं, बिजली का झटका थोड़ी देर से में फिर से लगने वाला है, गैस नहीं आती, अशाया खुरनोश की कीमतें बढ़ती जा रही हैं। तो ये तो सब चलना ही है और ज़रूरी ये बात है कि आप हिम्मत ना हारें और मौक़े तलाश करें, अपॉर्चुनिटीज़ सर्च करें, बेहतर से बेहतर ज़िंदगी की तलाश के अंदर कोई ऐसा स्किल जो आपके और आपके बच्चों के काम आ सके वो ज़रूर करें। बिकॉज़ आईटी का दौर है, कंप्यूटर का दौर है, ऐसे बेतहाशा काम है वो ख़वातीन जो घर बैठे कर सकती हैं, उन्हें बाहर निकलने की भी ज़रूरत नहीं है, अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकती हैं, अपने बच्चों की ज़िंदगी को बेहतर कर सकती हैं। और इसके लिए ज़रूरी यही है कि सर्च करें, रिसर्च करें, पढ़ें, देखिए कि कौन सी चीज़ कहाँ आपके लिए सूटेबल है, वो कौन सा ऐसा मौका है जो आपने ऑप्ट नहीं किया या शायद आपकी अवेयरनेस में नहीं था और शायद आपको उसके बारे में पता नहीं था। तो कोशिश कीजिए, इल्म को मज़ीद सीखिए, फैलाइए, लोगों के साथ शेयर कीजिए। बिकॉज़ जब हम ये कहते हैं कि शेयरिंग इज़ केयरिंग, तो शेयरिंग कभी कभी ब्लेसिंग भी बन जाती है। तो इसी के साथ ही आपको दिखाते हैं आज की जगह कि हमने जो आपके लिए चुनी है फैमिली वेकेशन में हमारा सेगमेंट है, उसकी जानिब चलते हैं। तो जिन्हें माजी से प्यार है और माजी के शाहकार देखने का शौक़ है, उनके लिए नंदाना फोर्ट से बेहतर जगह कोई हो नहीं सकती। इसको देखिए, फिर इस पर बात करते हैं। तो जनाब, नंदना फोर्ट जो है एक आर्कियोलॉजिकल लिहाज से, हिस्टोरिकल साइट से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है और इसको ज़रूर देखिए और अपने बच्चों को भी लेकर जाइए। बिकॉज़ ऐसी जगह पाकिस्तान में जब मौजूद हैं तो आप अपने माजी से और उसकी शानदार आर्किटेक्चर से जो है वो कनेक्टेड रह सकते हैं। तो इसी के साथ ही हम यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं और आपसे ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक और अब चलेंगे अपनी सेगमेंट मॉर्निंग गेस्ट की जानिब। तो जनाब, आज जो मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ कराने से पहले ये बताना बहुत ज़रूरी है कि हम अक्सर जब बात करते हैं पाकिस्तान की आर्ट और कल्चर को रिवाइव करने के हवाले से, परफॉर्मिंग आर्ट्स के हवाले से, तो सबसे पहले पाकिस्तान के नाम के साथ जब थिएटर की बात आए तो एक नाम आपके जहन में आता है, वो है अजोका थिएटर।
اب اجوکا تھیٹر کے ساتھ شاید بہت زیادہ لوگ منسلک نہ بھی ہوں، لیکن ہر پاکستانی کو یہ علم ضرور ہے کہ یہاں پر جو پلے اسٹیج کیے جاتے ہیں وہ انفارمیٹیو ہیں، کوئی نہ کوئی سوسائٹی کے ایشو پر بات کی جاتی ہے، کسی ملکی ایشو پر بات کی جاتی ہے، اور ان ایشوز پر بات کی جاتی ہے جو کہ شاید آپ بڑی سکرینز پر یا چھوٹی سکرینز پر بھی نہیں دیکھ سکتے، شاید جس پر بات کرنا لوگ ناگوار سمجھتے ہوں، شاید وہ ایک سوسائٹی کا ٹیبو ہو جس پر آپ بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو اجوکا تھیٹر جس کی بنیاد رکھی مدیحہ گوہر صاحبہ نے، اور وہ ایک ایسی شخصیت جو کہ ایکٹریس بھی تھیں، پلے رائٹر بھی تھیں، ڈائریکٹر بھی تھیں، انہوں نے 1984 میں اس کی بنیاد رکھی، اور مقصد یہی تھا کہ ان ایشوز کو ہائی لائٹ کیا جائے ان پلیز کے تھرو جن پر کوئی بات نہیں کرتا۔ مارشل لاء کا زمانہ تھا اور بہت سے ایسے سوشل ٹیبوز تھے، خواتین کے مسائل تھے جن کو کوئی ہاتھ لگانا مناسب بھی نہیں سمجھتا تھا، اس پر پلیس کیے، انفارمیٹیو کیے، اور آج بھی اجوکا تھیٹر جو ہے وہ اپنی ذمہ داریاں نبھا رہا ہے۔ مدیحہ گوہر صاحبہ تو نہیں رہی، لیکن شاہد ندیم صاحب جو ہیں اس کی ذمہ داری انہوں نے بہت ہی احسن طریقے سے سنبھالی ہوئی ہے، خود بھی پاکستان ٹیلی ویژن کے ساتھ یہ منسلک رہے، اور اب ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں اجوکا کے، پلے رائٹر بھی ہیں، ڈائریکٹر بھی ہیں، پروفیسر بھی ہیں، اور ان کے ساتھ موجود ہیں نروان ندیم صاحب، یہ بھی ایکٹر ہیں، ڈائریکٹر ہیں، ٹیچر ہیں، اور اجوکا انسٹیٹیوٹ پہ بھی پڑھاتے ہیں، اور مدیحہ گوہر صاحبہ کے صاحبزادے بھی ہیں، ہم انہیں اکثر ٹی وی پر بھی دیکھتے ہیں۔ ان کے ساتھ موجود ہیں نسیم عباس صاحب، ایکٹر ہیں، ریڈیو ہوسٹ ہیں، سنگر ہیں، ٹیچر ہیں، اور یہ ممبر ہیں اجوکا ایگزیکٹو کے۔ اور ان کے ساتھ موجود ہیں مدیحہ رشید صاحبہ، یہ بھی اجوکا تھیٹر میں پلیز میں ایکٹنگ کرتی ہوئی اگر آپ کو اتفاق ہوا ہے دیکھنے کا تو یہ اپنی اداکاری کے جوہر اس میں دکھاتی ہیں، اور ممبر اجوکا ایگزیکٹو ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ سر، آپ کا بھی۔ اچھا سر، اجوکا کے پلیز اگر کسی پاکستانی نے نہ بھی دیکھے ہوں، بٹ نام سے آشنا ہر پاکستانی ضرور ہے، انہیں پتہ ہے کہ کوئی نہ کوئی یوزفل کام کر رہے ہیں اگر تھیٹر سے جڑا ہوا ہے، بیکاز تھیٹر پلیز کے پچھلے کچھ عرصے کے اندر ریپوٹیشن بھی گری اور لوگ فیملیز کے ساتھ بھی جانا پسند نہیں کرتے، بٹ اجوکا کا وہ ایک لیول مینٹین ہے۔ آج کا اجوکا اور 1984 کا اجوکا کتنی سملیرٹیز ہیں، کتنے ڈفرینسز ہیں؟ جی بہت فرق بھی ہے اور بہت کچھ ویسا بھی ہے۔ جو اسپرٹ ہے، جو روح ہے، جو مقصد ہے، وہ تو وہی ہے، ایک سوشل چینج، ایک سوسائٹی میں بدلاؤ لانا، انصاف لانا، مساوات لانا اور رواداری لانا، امن لانا، تو وہ تو جذبہ ویسے ہی موجود ہے، اور میں بھی ویسے ہی موجود ہوں۔ میں نے جب شروع کیا تھا لکھنے کا ایک کمٹمنٹ کے ساتھ، تو اسی طرح سے میں مسلسل لکھتا چلا آیا ہوں، لیکن بہت کچھ بدلا بھی ہے، کچھ تو دنیا بدل گئی ہے۔ تب فوجی حکمران تھا، ایک ڈکٹیٹر تھا، اس کے مارشل لاء کے بڑے سخت ضابطے تھے، مجھے خود سزا قید اور کوڑوں کی ہو چکی تھی ایک اپنی ایکٹیویزم کی وجہ سے۔ تو اب جمہوریت ہے، لیکن بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ انورٹڈ کاماز والی جمہوریت ہے، تو لیکن یہ ہے کہ ایکسٹریمزم آ گیا ہے، انٹالرنس اور طرح کی آ گئی ہے، تو اس کے حساب سے پھر ہمیں اپنے آپ کو بھی ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے۔ دوسرے یہ ہے کہ ہماری ٹیکنیک اور ہماری پروڈکشن کوالٹی بہت فرق ہے۔ پہلے ہم کرتے تھے لان میں یا سڑک پہ یا کسی اسٹریٹ کارنر پہ، تو اس میں کوئی لائٹنگ اور ساؤنڈ اور میوزک اور جو اس طرح کی جو ایک ایمبیلشمنٹس ہوتی ہیں وہ ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہوتی تھیں، کیونکہ ہال وغیرہ بند تھے، مارشل لاء کا زمانہ تھا۔ اب ہمارے پاس فیسیلیٹیز ہوتی ہیں، اور ہال کے اندر ہم پھر ایکسپیریمنٹ کر سکتے ہیں، اس کو خوبصورت بنا سکتے ہیں، اور ساؤنڈ اینڈ لائٹنگ اینڈ پروجیکشن، سو یہ جو اس کی پروڈکشن کوالٹی ہیز چینج، بٹ دا اسپرٹ از دا سیم، وہ سیم ہے۔ اچھا نروان، آپ بھی چونکہ ایسوسیٹڈ ہیں اجوکا سے، تو آپ تو بچپن سے دیکھ رہے ہوں گے، آپ نے تو اسے گرو کرتے ہوئے دیکھا، فلرش ہوتے ہوئے دیکھا، کتنا کنیکٹ کرتے ہیں؟ بس بیکاز جب آپ ایک چیز کا حصہ بچپن سے بنے ہوں تو وہ آپ اس کو اون کرنا شروع ہو جاتے ہیں باقاعدگی سے، تو کس طرح ریلیٹ کریں گے وہ جرنی بچپن سے دیکھتے ہوئے اب تک؟ بالکل، گروئنگ اپ ان سچ این انوائرمنٹ، آپ کو ایک تو جو آرٹ ہے اور اسپیسیفکلی پرفارمنگ آرٹس ہے، اس کی قدر اینڈ انڈرسٹینڈنگ اور جو امپورٹنس ہے اس کا اندازہ آپ کو گریجولی ہوتے جاتا ہے۔ ہمارے یہاں پرفارمنگ آرٹس اور آرٹس ان جنرل کو بھی وہ اہمیت اور وہ عزت اور وہ انڈرسٹینڈنگ نہیں دی جاتی ہے۔ آپ کے ادھر
डांस है, पेंटिंग है, म्यूज़िक है, थिएटर है, फिल्म है, टीवी है, इन सब जो आपके आर्ट फॉर्म्स के ऊपर ना तो एक काफ़ी एक नंबर ऑफ पीपल हैं जो एक इसको बुरा समझते हैं, और जो बाकी जो रह जाते हैं वो इसको बहुत एक अनइम्पॉर्टेंट, या इवन जो आपके स्कूल कॉलेजेस में भी जो एजुकेशन भी इसकी होती है, एक बड़ी एक वो एज एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी वो कंसिडर किया जाता है। सो यहाँ तो उसको एक नीच चीज़ समझी जाती है, यहाँ फिर उसकी एक अनइम्पॉर्टेंट एक टाइम पास चीज़ या हॉबी या एक्टिविटी वो कंसिडर किया जाता है। अजोका फॉर मी एंड फॉर एवरीवन इन्वॉल्व्ड इज़ मच मोर देन सिंपली अ थिएटर ग्रुप, या जो सिंपली आपने परफॉर्मेंसेस पुट अप कर ली या फेस्टिवल आपने किया। इट्स समथिंग मच मोर, इट्स अकेन टू अ मूवमेंट, इट वाज एंड इज़, क्योंकि जिस तरह लोगों की ज़िंदगियां मैंने तब्दील होते हुए देखी हैं इन पाकिस्तान, इन अदर एरियाज़ ऑफ द वर्ल्ड, जिस तरह इंडिया हम इतने हॉस्टाइल एनवायरनमेंट्स में भी जा चुके हैं। आई रिमेंबर वी वर वंस क्लोज टू द ब्रिंक ऑफ न्यूक्लियर वॉर, एंड जहाँ पे किसी का आना जाना नहीं था, उस सिचुएशन में एक ग्रुप का लोगों का इधर से उधर जाना, टेकिंग विद देम द मैसेज ऑफ पीस एंड लव एंड अंडरस्टैंडिंग एंड ब्रदरहुड, सो दैट इज़ अ बिग थिंग। एंड फिर जो स्पेसिफिकली मैंने कपल ऑफ ईयर्स अगो शुरू किया एंड अजोका इंस्टीट्यूट, एंड उसका जो बुनियादी मकसद यही था कि जो अंडरस्टैंडिंग है आर्ट्स की, उसकी एक बहुत सतही तौर पे, एक फंडामेंटल लेवल पे बहुत एक शदीद कमी है, एंड पीपल डोंट रियलाइज द पावर दैट दीज एक्टिविटीज़ हैव। आई रिमेंबर मेरे बचपन में स्कूल के ज़माने में पूरे हफ्ते में, थ्रू आउट माई स्कूल लाइफ, पूरे हफ्ते में एक दिन 20 मिनट की क्लास होती थी, जिसमें वैसे ही आधे बच्चे मौजूद ही नहीं होते थे। जो टीचर थी वो भी एक नॉन सीरियस थी, क्योंकि जो आपके आर्ट फॉर्म्स हैं, जितने भी आपके तमाम आर्ट फॉर्म्स हैं, चाहे परफॉर्मिंग आर्ट्स ही क्यों ना हो, वो एक इंसान के अंदर एक एम्पैथी क्रिएट करते हैं, एहसास क्रिएट करते हैं, आपको एक सेंसिटिव ह्यूमन बीइंग बनाते हैं, एक टॉलरेंस क्रिएट करते हैं इंडिविजुअल के अंदर भी और आपके माशरे के अंदर भी, विच आई एम श्योर जो कुछ आजकल मुल्क में आप देख रहे हैं इज़ द नीड ऑफ द आवर। क्योंकि देखें, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, लेकिन बिल्डिंग्स एंड ब्रिजेस एंड आपकी बिजनेसेस एंड इकोनॉमी एंड ये सब कुछ बहुत इम्पोर्टेंट है, लेकिन अगर आपके सोसाइटी में, आप अपने सोसाइटी से आप मौसीकी हटा देंगे, आप डांस हटा देंगे, आप थिएटर, फिल्म, टीवी, ड्रामा, ये सब कुछ आप पेंटिंग, ये अगर ख़त्म कर देंगे, जो बहुत से लोगों की एक ख्वाहिश भी है, तो आप फिर क्यों जिंदा हैं? आपके माशरे में रह क्या जाएगा। ये बड़ी खूबसूरत आपने एक बात कही, एम्पैथी का फैक्टर जो जोका हाईलाइट करता है। तो जब हम थिएटर की बात करते हैं तो अक्सर हम अपने बच्चों को लिटरेचर जब पढ़ाते हैं तो सर आप एग्री करेंगे तो शेक्सपियर के ड्रामे में एक जोकर जो सिर्फ एम्पैथी का ही काम करता था, पैथोस और फीलिंग्स और इमोशंस, ये उस जोकर का काम ही यही है कि उसने उस करेक्टर के थ्रू आवाम की नफ्स पे उसने हाथ रखना था। तो यही काम अजोका करता है जो अक्सर बुरा भी लग जाता है। अच्छा, मुझे ये बताएगा नसीम अब्बास साहब, क्यों आपने सर सोचा अजोका ज्वाइन करने का? क्या किस चीज़ ने आपको मोटिवेट किया कि मैंने क्यों करना है? बड़ी पुरानी सी बात है, 91 में मैं लाहौर आया था और यहाँ मैंने एक NGO के साथ काम शुरू किया। उनका कोई एक छोटा सा ग्रुप था, थिएटर ग्रुप, उसको उनके साथ चलना शुरू किया। एंड देन फॉर थिएटर वर्कशॉप उन्होंने कोयथ इंस्टीट्यूट भेजा, वहाँ पे मेरी मदीहा से पहली मुलाकात हुई और उन्होंने मुझे पिक किया और मैंने उन्हें पिक किया और उसके बाद ये सिलसिला शुरू हो गया। उसके बाद अजोका में रहना ऐसे ही है जैसे हमारा दूसरा घर है, हमारी दूसरी फैमिली है। सो वो पॉसिबल ही नहीं है कि आप एक दफ़ा अजोका में हैं तो कभी उससे अलग हो सकते हैं। आप बिज़ी हैं, आप कहीं और चले गए हैं, वो एक अलग बात है, लेकिन अजोका आपके साथ रहेगा हमेशा। सही रहेगा। अच्छा मदीहा, अभी मैं ऑफ द शो सर से पूछ भी रही थी कि हाउ मच इज़ प्रॉफिटेबल एंड कितना, बिकॉज कमर्शियल टीवी और कमर्शियल फिल्म्स और एड्स तो आपको अच्छा खासा पे करते हैं। सो कभी होता नहीं है कि आपने सोचा हो कि भाई अगर मैं ये करियर ज्वाइन करने वाली हूँ तो व्हाट आई एम गेनिंग बैक, और मुझे क्या मिल रहा है, मैं क्यों करूँ?
अजोका मेरे ख़्याल से एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, एक जैसे अभी नसीम साहब ने बात की कि दूसरी आपकी फैमिली और आपके घर का आपको एक महसूस होता है, कभी भी ऐसा फ़ील नहीं होता। बल्कि निर्वाण साहब के साथ मैं काम कर रही थी, एक प्ले कर रहे थे, तो उसमें एक मुझे बड़ी अच्छी एक ऑफ़र आई इस्लामाबाद में, एक वेब सीरीज़ थी, तो मैंने उसको सेकंड थॉट ही नहीं दिया कि मैंने कमिट किया हो मैं सर से बात कर लूँ, क्योंकि वो इतने ब्यूटीफुली आपको कनेक्ट करता है, द वे यू आर शोकेसिंग योर टैलेंट। आप कमर्शियल की बात करते हैं ना, उसमें यकीनन वो आपको पैसा और ये तमाम चीज़ें ज़रूर होती हैं। चले मैं अगर अपनी बात करूँ, आई एम अ वर्किंग लेडी, तो मुझे उस तरीके से फाइनेंशियल वो नहीं होता, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अजोका से वाबस्ता हैं और वो प्रेफर करते हैं एज़ कम्पेयर टू गोइंग टू एनी अदर जॉब और बाकी चीज़ों के, कि जब अजोका में हैं, क्योंकि यहाँ पे जो आपका माहौल है, जो आप यहाँ से स्किल्स एक्वायर करते हैं, जिस तरीके से आपको ट्रेन किया जाता है, फिर जो एक फैमिली की तरह आपको लेके चलते हैं, जो कि मेरा नहीं ख्याल कि कहीं आप कमर्शियली कहीं और जाके आप उस तरीके से हासिल कर सकते हैं। बिल्कुल सही। अच्छा सर, मुझे शायद साहब बताइएगा ये कि हमसाया ममालिक के खुद हिंदुस्तान के अंदर, इंडिया के अंदर थिएटर को बहुत सीरियसली लिया जाता है, चाहे अब उसमें नसीरुद्दीन शाह साहब का नाम आए, शबाना आज़मी का आए, पैरल सिनेमा की बात हो, बहुत सीरियसली वेटेज दे के इस पर बात की जाती है। थोड़ा वेस्ट में चले जाएं, ब्रैडफोर्ड के ऊपर थिएटर प्लेस महंगी से महंगी तरीन टिकट्स वहाँ बिकती हैं, लंदन चले जाएं वहाँ पर थिएटर प्लेस है। पाकिस्तान में क्यों ये दो डायमेंशंस हैं कि थिएटर को, सीरियस थिएटर को उस तरह वाकई सीरियसली नहीं लिया जाता, या फिर अगर कोई बच्चा ये कहे अपने वालिदैन से कि मुझे थिएटर ज्वाइन करना है, मुझे थिएटर पढ़ना है, तो उसे इस पर बाकाब नहीं किया जाता? जी, असल में वैसे तो ये हमारी कॉमन हेरिटेज है। ये जो रीजन है जिसको हम साउथ एशिया कहें या एंशिएंट इंडिया कहें, ये तो दुनिया की सबसे पुरानी जो थिएटर की ट्रेडिशंस हैं वो यहाँ से निकली हैं, कोई कम से कम 5000 साल से, बल्कि इंडस वैली, हड़प्पा सिविलाइजेशन के ज़माने से ये परफॉर्मिंग आर्ट्स जो हैं वो उसकी हमारे पास एविडेंस मौजूद है। और यहाँ पर फोक थिएटर भी है, यहाँ पर बादशाहों का थिएटर भी होता रहा है, मजहबी थिएटर भी होता रहा है, कमर्शियल थिएटर भी होता रहा है। तो जहाँ तक टैलेंट की बात है या हेरिटेज की बात है, विरसे की बात है, वो तो हमारे पास उतना ही रिच है जितना हिंदुस्तान या और दूसरे ममालिक में है। लेकिन वो 47 में 75 साल पहले जब हम एक रास्ते पे निकले, तो वो अचानक कुछ ऐसे हालात हुए कि वो हम एक जो राउंड अबाउट है वहाँ पर आके फंस गए, कुछ धुंध में या क्या है। तो वो 75 साल से हम राउंड अबाउट के गिर्द घूम रहे हैं, कभी राइट विंग, कभी लेफ़्ट विंग, कभी डेमोक्रेटिक, कभी डिक्टेटोरियल। तो उसकी वजह से देयर इज़ अ लॉट ऑफ कन्फ्यूजन कि हु वी आर, व्हाट इज़ आवर हेरिटेज। तो उसमें बाज़ दफ़ा जो यहाँ की हज़ार साल की जो हमारी रिच हेरिटेज है, और स्पेशली जो इंडो मुस्लिम हेरिटेज है, जो मुसलमान हुक्मरानों के ज़माने की पूरे हिंदुस्तान में और ख़ास तौर पे इस एरिया में सूफ़ियों की जो ट्रेडिशन है, तो वो समहाउ वो हम भूल गए हैं कि हम इस रीजन से ताल्लुक़ रखते हैं, यहाँ की तारीख़, यहाँ का विरसा हमारा है, हमारा मज़हब जो है वो हमें लिंक ज़रूर करता है मिडल ईस्ट से, अरब से, लेकिन हमारी यहाँ की शनाख्त है। तो जब तक वो शनाख्त ना हो तो फिर उसमें प्राइड नहीं आता, तो वी आर नॉट प्राउड ऑफ आवर हेरिटेज। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारी हुकूमतें और हमारे जो ओपिनियन मेकर्स हैं, वो लोग जो हैं वो इसको रियलाइज़ करें कि जब तक हमें अपने शनाख्त का एहसास और अपनी शनाख्त पे फ़ख्र नहीं होगा, तो फिर कोई हमें आके एक तरफ ले जाएगा, अमेरिका की तरफ, कोई रूस की तरफ, कोई समुंदर की तरफ, तो उस पर फ़ख्र करना चाहिए। और इस तरह की जो एक्टिविटी है, जो फिर आप सिर्फ अपने हेरिटेज पे फ़ख्र नहीं कर रहे, जैसे आपका अब चैनल है डिस्कवर पाकिस्तान, तो हमारा भी ये प्रोसेस ऑफ डिस्कवरी है, हम इन्वेंट नहीं कर रहे, हम अपनी हेरिटेज को डिस्कवर कर रहे हैं। वो वहीं पड़ी हुई है, हज़ार साल का जो म्यूज़िक है या फोक आर्ट है या रक्स है, और उसको हम डिस्कवर करके वी मेक पीपल आइडेंटिफाई एंड प्राउड ऑफ इट। बिल्कुल सही। अच्छा इरमान, मुझे ये बताइएगा, अब चूँकि आप ख़ुद भी प्ले की डायरेक्शन भी करते हैं अजोका के थ्रू, अभी रिसेंटली आपका ये कल फेस्टिवल ख़त्म हुआ है, मदीहा गाँव फेस्टिवल, किस चीज़ पे बेस्ड था वो, कैसा रहा और कितना लोगों ने ओवरवेलमिंग आपको फीडबैक दिया इसका? Feedback was amazing, and it was based on
हिस्ट्री बेस्ड वो प्लेस थे, जैसे इन्होंने बात की टू डू विथ वेयर वी कम फ्रॉम एंड टू डू विथ आर आइडेंटिटी एंड कल्चर. इट वाज अ ट्रिब्यूट टू हर. इंडिया से भी कुछ हमारे गेस्ट्स आए हुए थे, उनके साथ भी कुछ सेमिनार्स थे, फिर कुछ वर्कशॉप्स भी उनके साथ हुई. एंड इट वाज बेसिकली अ ट्रिब्यूट to all that she achieved during her life and to carrying forth her legacy. One of the things which were inspirational कि जिस तरह मैंने उनको बचपन से देखा of not only striving and trying to promote human rights, women rights, minority rights, लेकिन going a step further and actually facing those tremendous obstacles. और देखें, एक जगह पे जाके कुछ पोस्ट कर देना आजकल के ज़माने में, सोशल मीडिया पे पोस्ट कर देना बड़ी अच्छी बात है, या 1 घंटे के लिए जाके कहीं प्ले कार्ड लेके खड़े होना वो भी बड़ी अच्छी बात है. लेकिन उनको मैंने जिस तरह देखा, क्योंकि देखें ये इट्स नॉट सिंपली अबाउट प्रमोटिंग वुमेन राइट्स. आपने जाके कहा कि ये उनके हकूक़ होने चाहिए या माइनॉरिटीज़ की फ्रीडम की राइट्स हैं, इनके साथ जो ये सप्रेशंस आप डिफरेंट जगहों पे देखते हैं, देन समवन इज बेनिफिटिंग फ्रॉम दैट सप्रेशन, एंड दोज आर वेरी पावरफुल एंड इन्फ्लुएंशियल पीपल एंड ऑर्गेनाइजेशंस एंड ग्रुप्स एंड इंस्टीट्यूशंस. तो जब भी आप कहीं वुमेन राइट्स पे बात करेंगे, माइनॉरिटी राइट्स पे बात करेंगे, ह्यूमन राइट्स पे बात करेंगे, सो आपको बहुत सख्त अपोजिशन का भी सामना करना पड़ेगा. एंड अक्सर लोगों को लगता है कि यार एक बंदा या बंदी से क्या होगा, लेकिन जो इंस्पिरेशन हम सब के लिए है कि वन वुमन डिड स्टैंड अप टू ऑल दीज फोर्सेस. मेरे सामने है जो जिस तरह की फ़ोन कॉल्स आती थी हमें ऑफिस में ही, मैं उधर ही बैठा हुआ था, स्टिल रिमेंबर बॉम्ब थ्रेट्स हमें आती थी एंड पावरफुल लॉबीज़ का आपको सामना करना पड़ता था. लेकिन दैट इज़ समथिंग दैट आई माई सेल्फ एंड द रेस्ट ऑफ द टीम टेक विद देम as well, that when you actually, जब आप एक्चुअली किसी चीज़ में बिलीव करते हैं कि ये सही है, फिर डरने का या पीछे हटने का सवाल ही पैदा नहीं. बिल्कुल जी. अच्छा नसीम अब्बास साहब, कोई ऐसा यादगार प्ले जोका के थिएटर से आपने किया हो जो आपको लगता है कि वाकई वो एक चेंज लेकर आया सोसाइटी में? सोसाइटी में तो जोका का हर प्ले मैं कहूँगा कि इतना पावरफुल है कि कोई ना कोई ऐसी बात उसमें ज़रूर है. लेकिन एक प्ले ऐसा है जो मेरे अंदर बहुत चेंज लेके आया, दैट वाज वेरी अक्लेम्ड जोकर्स प्ले बुल्ला. जब बाबा बुल्ले शाह का किरदार किया तो वो एक एक्टर के तौर पे अपने अंदर बहुत तब्दीली महसूस की, और उस करैक्टर को करते हुए ख़ास तौर पे, और फिर वो पूरे प्ले का इम्पैक्ट जो था वो हमने यहाँ भी देखा, बॉर्डर के पार भी देखा. लोगों ने खड़े होके, इवन वहाँ के लोग जो हैं वो आके उस कैरेक्टर के हाथ चूमना शुरू हो जाते थे कि जी हमारे बच्चे को भी दम कर दें, ये इस पर ज़रा फूका मार दें. यानी ये लेवल था उस प्रोडक्शन का ख़ास तौर पे. चेंज जो है वो डेफिनेटली एक प्रोसेस के थ्रू आती है. मैंने जैसे आपको बताया कि एक वक्त था जब मैं आया था तो मुझे शायद उस वक्त अजोका का पता ही ना हो कि ये है क्या, बट जब आप उस प्रोसेस का हिस्सा बनते हैं, ज्वाइन करते हैं, एंड देन ग्रेजुअली आपके अंदर चेंजेस आना शुरू हो जाती हैं और आपको वो मकसद नज़र आना शुरू हो जाता है जिसके तहत आप वो काम कर रहे होते हैं, तो फिर आप का सोल भी उसमें शामिल हो जाता है. और वो चेंज है, वो डेफिनेटली है, वो मेरे अंदर भी आया, मेरे आगे बच्चों में भी आएगा. और डेफिनेटली हम जहाँ जहाँ करते हैं, मेरा ये मानना है कि अगर हर बंदे के अंदर नहीं तो एक बड़ा नंबर है जो कुछ ना कुछ लेके जाता है हमारे प्लेस में से. बिल्कुल सही. अच्छा मदीहा, आपको कितना अर्सा हो गया जोका से एसोसिएट हुए और आपका यादगार प्ले कौन सा है जोका के साथ? मुझे तकरीबन अभी 4th ईयर इट्स बिगिन 2019 में मैंने ज्वाइन किया था एज अ स्टूडेंट, और निर्वाण साहब थे जो मेरे मेंटोर थे वहाँ पे, और उसके बाद शाहिद नदीम साहब ने मीन्स के दे टुक ओवर डायरेक्शंस मुख्तलिफ. तो जितने भी प्लेस में किए मीन्स के पाकिस्तान में मैंने बड़ा कम देखा है कि कोई ऐसा प्लेटफॉर्म हो जो आपको इतनी आसानी से एक्सेसिबल है और आपको ग्रूम करता है. और अजोका 2008 में मैंने सबसे पहले देखा था बुल्ला, तो उस दिन से मीन्स के एक इंस्पायरेशन थी कि आई विश कि मैं चली जाऊँ, मैं कुछ करूँ, और हो गया. मीन्स के 10 साल के बाद इट वाज ओनली बिकॉज ऑफ कि अजोका ने इस तरह का बनाया हुआ है कि आप एक्सेस कर सकते हैं.
تو انسٹیٹیوٹ کی اگر بات کریں تو بہت کم ہے پاکستان میں اس طرح کا کہ بچوں کو آپ پالش کریں, ان کی اندر کی جو ایک پرفارمنگ آرٹ کی سکلز ہیں اس کو آپ آئیڈینٹیفائی کریں, اس لحاظ سے اس کو لوکیٹ کریں. تو بہت سارے ان 4 سالوں میں پلیس کیے. کووڈ کا ٹائم بھی آیا جس میں سائرہ اور مائرہ ون آف دا فیمس پلے آپ سمجھ لیں کہ میں نے اب تک کا جو کی ہے, جس میں لیڈ کا میں نے کردار ادا کیا تھا. اس کے بعد لپڑ, تو سارے ہی میرے لیے تو بڑے یادگار ہیں کیونکہ آئی ہیو ایکسپلورڈ دا ویری ویک فارم اینڈ دا اسٹرانگ فارم آف فیمیل, جو کہ سوسائٹی ویک کر دیتی ہے اور اصل میں آپ کتنے اسٹرانگ ہوتے ہیں. تو میرے لیے تو سارے ہی بہت امپورٹنٹ ہیں. ابھی جیسے لپڑ کی میں آپ کو بات کر رہی تھی, تو اس میں جو ایک ایز اے مدر میں نے جس طریقے سے اپنے آپ کو ایسوسیٹ کیا, تو یہ تو سارے ہی بہت خوبصورت میں سمجھتی ہوں کہ تھیم تھوڑی سی بتا دینا. ہاں, لپڑ کی اس طریقے سے ہے کہ خواتین کو کس طریقے سے ٹریٹ کیا جاتا ہے. انفارچونیٹلی آج کے پڑھے لکھے ماحول, سو کالڈ پڑھے لکھے ماحول میں بھی ہم کہتے ہیں, جس میں عورتوں کے بچے بس پیدا ہو رہے ہیں, بیٹیاں پیدا ہو رہی ہیں, تو وہ عورت کے ساتھ ایسوسیٹ کر دیا جاتا ہے کہ وہی ذمہ دار ہے اس بیٹی کے پیدا ہونے کی. اور پھر انفارچونیٹلی ایک عورت جو ساس کے روپ میں آتی ہے وہ اس کو مینس کے کرتی ہے کہ بیٹا کیوں نہیں پیدا ہوا. اب دیکھیں سائنٹیفکلی اگر کریں, لپڑ میں وہ آئیڈینٹیفائی کیا جاتا ہے کہ وہ تو جینڈر ایک مرد کی توسط سے ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے. تو وہ ایک بڑا ہی ایک ڈفرینٹ طریقے سے اس کو پورٹرے کرنا. پھر بیٹیاں ہوئی جا رہی اینڈ میں ایک عورت ہی اس کا ایک اسٹینڈ اپ, شی ٹک اپ دا لائک اسٹینڈ کہ مزید اب نہیں تھپڑ کھاتے آ رہی ہیں ساری خواتین. ایک ہسپتال کا ہے, تو وہ بڑا ہی خوبصورت طریقے سے بتایا گیا کہ ریالٹی ہے نا ہمارے دیہاتوں میں, ہمارے مضافاتی علاقوں میں ایسے ہی ہوتا ہے جو آپ بتا رہی ہیں. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بڑی انٹرسٹنگ گفتگو ان کے ساتھ چل رہی ہے. بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں. ویلکم بیک جناب. تو آج ہم ڈسکور کر رہے ہیں اجوکا تھیٹر اور کیا اس کی ایکٹیویٹیز ہیں, کیا یہ کر رہا ہے, کیا کرتا رہا ہے. اچھا شاہد صاحب, یہ جس طرح ابھی ہمیں بتا بھی رہی تھی مدیحہ, شی گاٹ این اپرچونٹی, اور ایس بہت ایزی ہے. میں چاہتی ہوں کہ آپ تھوڑا سا بتائیں بھی کہ اف somebody feels کہ وہ ایک ایکٹر بن سکتا ہے, ایکٹ کر سکتا ہے, بٹ شاید پراپر ٹریننگ نہیں ہے, کتنا ایزی ہے آپ کے پلیز میں ان کے لیے ایکٹ کرنا, کیا پروسیجر ہوتا ہے, ہاؤ یو سلیکٹ دا ایکٹرز؟ جی, اس میں ویسے تو ایوری بڈی کین جوائن اجوکا, چاہے ان کے پاس بہت زبردست ٹیلنٹ ہو یا بہت ہی کمزور ٹیلنٹ ہو, کیونکہ تھیٹر میں سب کے لیے گنجائش ہوتی ہے. میجر رول ہیں, مائنر رول ہیں, میوزک ہے, ڈانس ہے, کراؤڈ سینز ہیں, پھر بیک سٹیج ایکٹیویٹیز ہیں, پروڈکشن کی ایکٹیویٹیز ہیں. لیکن اس کے جو آپ کا ایک ٹیلنٹ ہے ایز این ایکٹر, اس کو ہم گروم کرتے ہیں. ان کو جو ان کے اندر کوئی ایسی کوالٹی ہوتی ہے اس کو ہم باہر لاتے ہیں تھرو ورک شاپس. اور اب یہ نروان نے جو شروع کی ہے اجوکا انسٹیٹیوٹ, اس میں اس کی ٹریننگ ہوتی ہے, اس کے کورسز ہیں, ایکٹنگ کے کورسز ہیں, رائٹنگ کے کورسز ہیں, بچوں کے لیے کورسز ہیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اندر جو ایک جو بھی صلاحیت ہوتی ہے اس کو ہم باہر لاتے ہیں, اور اس کو پھر جیسے ہمارے پلے کی ضرورت ہوتی ہے اس کے حساب سے ہم کرتے ہیں. ہمارے پلیز میں ہیرو ہیروئن یا کوئی ولن اس طرح سے نہیں ہوتا, یہ ایک گروپ کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے. تو ایک تو وہ ہے کہ انڈیویجول جو ایکسیلنس ہے اس پہ زور نہیں ہوتا جیسے کمپیٹیٹیو ہوتا ہے اور بعض شعبوں میں کہ میں نے فرسٹ آنا ہے, میں نے یہ لیڈ رول لینا ہے, بلکہ سب کا رول ہوتا ہے. ایک ڈرامے میں جس کا لیڈ رول ہے, اگلے ڈرامے میں ممکن ہے وہ بیک سٹیج میں لوگوں کو پانی کی بوتلیں دے رہا ہو یا سٹیج کو صاف کر رہا ہو. تو ایک گروپ ایکٹیویٹی ہے, ایوری ون از ویلکم, چاہے وہ کلاسز جوائن کرے یا ویسے آ کے آڈیشن دے جب بھی اس کی کوئی ضرورت ہو. اور ایک بس چیز ہے کہ آپ یو شوڈ بی اے نائس ہیومن بینگ. آپ کا اپروچ میں نفرت یا تعصب نہ ہو, چاہے وہ کمیونٹیز کی طرف ہو یا کلاسز کی طرف سے ہو. تھوڑا سا ایک جذبہ ہو سماج میں تبدیلی لانے کا, تو اگر وہ موجود ہے تو پھر آپ کے لیے کوئی نہ کوئی کام نکل آتا ہے. تو نروان, یہ اجوکا انسٹیٹیوٹ, بیکاز آپ پڑھاتے بھی ہیں, چیزیں سکھاتے بھی ہیں, تھیٹر کی بات, یہ انسٹیٹیوٹ بنانے کا خیال کیوں آ گیا؟ بیکاز آلریڈی تھیٹر میں کام بہت ہو رہا ہے. تھیٹر ہے وہ تو آلویز جو مین فوکس ہو رہا ہے تھرو تھیٹر آن سوشل ایشوز. میرا اپنا جو ایک وہ ماننا تھا کہ وہ نیکسٹ اسٹیپ ہے,
جو بنیادی سطح پہ پہلے آپ جو میڈیم استعمال کر رہے ہیں اس کی تو انڈرسٹینڈنگ آپ انکلکیٹ کریں ود ان سوسائٹی. اینڈ کیونکہ میرا اپنا جو ایکسپیرینس ہے کہ بچپن سے آبویسلی ان سب چیزوں میں پینٹنگ بھی کرتا ہوں, وائلن بھی بجاتا ہوں, ایکٹنگ, رائٹنگ, ایوری تھنگ. سو خود آئی کین سی فرام مائی سیلف اینڈ پیپل اراؤنڈ می کہ کیسے ایک انڈیویجول میں تبدیلی اور بہتری ایک ڈیولپ ہوتی ہے. اکثر جو ہمارا ایک آرٹ آف ایکٹنگ کورس ہے اس میں اکثر بہت سے لوگ آتے ہیں اور بھی باقی کورسز میں, کیونکہ ان کو پتہ کچھ نہیں ہے, انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, سو ان کو لگتا ہے کہ اچھا اس میں شاید وہ بال کیسے جیل کٹ لگاتے ہیں یا باڈی کیسے بناتے ہیں یہ بتائیں گے, یا اکثر کافی یہ ماڈل ٹائپ کے بھی آتے ہیں کہ اچھا جی یہ سمجھتے ہیں کہ سکھائیں گے جی پوزنگ کیسے آپ نے کرنی ہے, کیا گڈ سائڈ رائٹ سائڈ وہ. لیکن وہی سیم لوگ ایٹ دا اینڈ آف دا 3 months جس طرح ان کو میں چینج ہوتے ہوئے دیکھتا ہوں کہ جب وہ دیکھتے ہیں یار اتنی یہ گہری چیز ہے, اتنی ایک ڈیپتھ ہے اس چیز میں. اینڈ کیونکہ دیکھیں جیسے ایک نارمل ہیومن نیچر کیسے ایز یو گرو اولڈر یو اسٹارٹ ٹو گیٹ مور پیسمسٹک, اور ہمارے یہاں بہت ایک ایوری مین فور دیم سیلوز والی ایک مینٹیلٹی ہے. اکثر آپ سنا ہوگا کہ اچھا جی فلاں ٹانگ کھینچتا ہے, فلاں ٹانگ کھینچتا ہے, کوئی خاص وے آف لکنگ ایٹ دا ورلڈ ہے. سو ان دوز couple of months وہی لوگ وہ دیکھتے ہیں کہ یار زندگی گزارنے کا ایک اور طریقہ بھی ہے, ایک اپنا پرسپیکٹیو چینج ہوتے ہوئے دیکھنے کا موقع ملتا ہے. کیونکہ ڈیورنگ دا کلاسز کوئی جیسے انہوں نے ذکر کیا کوئی کمپٹیشن نہیں ہے, کوئی فرسٹ کون ہے, اچھا کون ہے, سب بالکل جیسے جو ہم سب کی آئی گیس کسی نہ کسی سطح پہ خواہش ہے کہ اپنے بچپن کی یاد سب کو ہے. بالکل. سو اس کے دوران یو کین ایکسیس دیٹ پیورٹی اینڈ دیٹ انسینس ان سائڈ آف یو. اینڈ اسی طرح بچوں پہ پھر شروع کیا. اس کا جو مین مقصد ہے, ابھی جو ایک سیکنڈ بچوں کا کورس بھی ہم شروع کر رہے ہیں ایکٹنگ کا, جو ابھی شروع ہونے والا ہے نیکسٹ منتھ سے ان اے کپل آف ویکس, اس کا بھی یہی مقصد تھا کہ جو ایکچوئل چینج ہے, جو آپ نے ایک ایکچوئل ایک صحیح ٹریک پہ لگانا ہے, ایک صحیح اس کی طرف گائیڈ کرنا ہے, دیٹ اسٹارٹس فرام دا ینگسٹ. بالکل ایک بچے کو پتہ چلتا ہے وہ کیا کرنا چاہتا ہے. اس لیے ہم نے 3+ years سے وہ شروع کیا ہے, کیونکہ پلس وہ ایکٹنگ سے کانفیڈنس بلڈنگ اسپیک کر بھی بالکل ایگزیکٹلی وہ بہت ڈیولپ ہوتے ہیں بچے کے سینسز. اچھا نسیم ابا صاحب آپ سنگر بھی ہیں سر, تو اجوکا تھیٹر میں گانے بھی گاتے ہیں؟ جی ہمارے موسٹلی پلیز ایسے ہوتے ہیں جن میں کوئی نہ کوئی صوفیانہ کلام یا ریلیٹڈ ٹو جو ہمارے پلیز ہیں ان کے سانگز ہوتے ہیں, تو وہ ڈیفینیٹلی گانے پڑتے ہیں. انڈیویجولی بھی گانے پڑتے ہیں, گروپ کوائر میں بھی گانا پڑتا ہے. سو وہ ذمہ داری ہے. ہمیں بھی کوئی کلام کوئی صدا دیں. میں اس کو صرف یہ مینشن کر دوں کہ ابھی جو ہمارا فیسٹیول ہوا ہے اس میں ایک پلے تھا جس میں یہ ایک بڑا میجر رول کر رہے ہیں اسٹیج پہ. یہ جو ہمارا پلے تھا میرا رنگ دے بسنتی چولا بھگت سنگھ پہ, تو اس کی کہانی سنا رہے ہیں. سین ختم ہوتا تھا, یہ لپک کے جاتے تھے اور ایک چادر پہن کے تو ایز سنگر آ جاتے تھے ایک گروپ کے ساتھ. تو یہ بڑا ایک بلیسنگ بھی ہے اور بڑا چیلنج بھی ہے ایک سنگر ایکٹر کا ہونا. جی یہ ہمارے جو پلے ہے بابا بلے شاہ, اس کے اندر ہی ایز بلے شاہ خود بھی گاتے ہیں, تو وہ ہے چل بلیا چل اوتھے چلیے تے جتھے سارے انے نہ کوئی ساڈی ذات پچھانے تے نہ کوئی سانو مننے. جے رب ملدا ناتیاں توتیاں نو, رب ملدا ڈڈواں مچھیاں نو, جے رب ملدا جنگل پھریاں, رب ملدا گائیاں وچھیاں نو. ملاں پڑھنا علم کتاباں دا تے ایویں چاہیے پار عذاباں دا, وضو کر لے شوق شراباں دا.
तेरा अंदर बार पलीती। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही कलाम इटसेल्फ बहुत खूबसूरत है और आपने गाया भी बहुत अच्छा है। अच्छा मदीहा, आप चूँकि अब ट्रेन भी करती हैं तो कितना पैशन देखती हैं यंग लोगों में इस एक्टिंग को सीखने के लिए, सोसाइटी चेंज के हवाले से, काम करने के हवाले से? मुख्तलिफ एज डिफरेंसेस के साथ मुख्तलिफ है। मीन्स कि अगर आप छोटे बच्चों को देखें तो उनको अभी वो एक नहीं है वर्थ कि बेसिकली कि आप किस तरीके से कनेक्ट करना चाह रहे हैं या क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। उनके लिए यही बहुत है कि अभी हमने कुछ करना है या हमारे अंदर एक आर्ट फॉर्म हम एक्सप्लोर कर रहे हैं। बड़े अगर आप यूथ का ले लें तो उनके लिए काफ़ी है, दे आर वेरी मच पैशनेट। दूसरी बात ये कि जब वो प्लेस गो थ्रू करते हैं, वंस दे आर डूइंग इट प्रैक्टिकली, तब उनको पता चलता है जब वो स्क्रिप्ट पढ़ते हैं। क्योंकि बहुत सारे ऐसे हैं हमारे आजकल के नौजवान बच्चे कि वो कमर्शियल जब प्लेस देखते हैं तो वो उसी तरीके से एसोसिएट कर लेते हैं, जैसे निवान साहब अभी बता रहे थे कि पोज कैसे करना है या आपने अपनी किस तरीके से अपनी पर्सनैलिटी को ग्रूम करना है। थिएटर इज़ टोटली डिफरेंट। वो आपकी पर्सनैलिटी को तो ग्रूम करता ही करता है, लेकिन जिस तरह आप कमर्शियल को अगर आप करें तो दैट इज़ टोटली डिफरेंट। तो बच्चे स्टार्ट में यूथ हमारी उस तरीके से सीरियस नहीं होती, बट वंस जब वो कोर्स करते हैं, एक्टिंग में आते हैं, प्लेस को एक प्रैक्टिकली परफॉर्म करना शुरू करते हैं, तब उनको पता चलता है कि बेसिकली परफॉर्मिंग आर्ट की वर्थ क्या है। जो आप इमेजिन करके आते हैं दैट इज़ टोटली डिफरेंट। अगर मैं अपनी भी एक्सपीरियंस से करूं, जो मैंने जितना देखा या सोचा, मैं खुद लिटरेचर की स्टूडेंट हूं, तो मुझे पता है कि आपका क्या शेक्सपियरियन क्या थे आपके थिएटर की, उनकी क्या वर्थ थी। बट प्रैक्टिकली जब आप करते हैं तो टोटली आपकी एक डिफरेंट डायमेंशन में आपको लेके चलता है थिएटर। बिल्कुल सही। अच्छा सर, आप तो इसकी फाउंडिंग मेंबर्स में से भी हैं और तब से इसको देख रहे हैं, अवामी रवैये में कितनी चेंज आई है जोका को लेकर? देखिए जी, अवामी रवैये में डिपेंड करता है कि आपका रवैया अवाम की तरफ क्या है। अगर आप अवाम को रिस्पेक्ट करते हैं और अवाम को रीच आउट करना चाहते हैं तो एक तो ये कि आप ज़ुबान उनकी बोलेंगे, कहानियाँ ऐसी तलाश करेंगे जो उनको समझ में आए, और उनकी सतह पे जाके ये नहीं समझेंगे कि हम बहुत इंटेलेक्चुअली और कल्चरली हम एलीट हैं और वो कहीं गायें बच्चियाँ हैं, तो वो फिर उसी तरह रिस्पॉन्ड करते हैं। तो हम फोक को यूज़ करते हैं, हम सूफ़ी वैल्यूज़ को यूज़ करते हैं, हम अपनी जो हिस्ट्री है उसके जो कैरेक्टर्स हैं उनको यूज़ करते हैं, और हम उनको ह्यूमर भी देते हैं, हम उनको एस्थेटिक प्लेजर भी देते हैं। तो वी गेट ट्रमेंडस रिस्पॉन्स। हमारा अजोका के प्लेज़ की जो ऑडियंस है वो कमाल का मिक्स है। उसमें लोअर मिडिल क्लास से लेके एलीट तक, जिनको कोई कल्चर की समझ है, वो सब लोग उसमें आते हैं। और अभी जो नया एक डेवलपमेंट हुई है ये सोशल मीडिया के डिजिटल रेवोल्यूशन के बाद, अब हमारे लिए मुमकिन हुआ है कि रीच आउट करना थ्रू फेसबुक एंड थ्रू अदर फॉर्म्स ऑफ पब्लिसिटी। उसकी वजह से वो लोगों को ख़बर मिलती है और वो आना शुरू हुए हैं। और अब हमारे मेरा ख्याल है कि मेजॉरिटी, मोर देन हाफ ऑफ आवर ऑडियंस इज़ यंग ऑडियंस। और आप सोचें कि यंग ऑडियंस को आप लप्पड़ जैसा प्ले या मंटो जैसा प्ले दिखा रहे हैं जो बहुत सीरियस टेक्स्ट बेस और पॉलिटिकल, सोशल और साइकोलॉजिकल इश्यूज़ पे प्ले है, लेकिन दैट ऑडियंस इज़ फुली एनग्रॉस्ड। पिन ड्रॉप साइलेंस होती है, कोई फ़ोन नहीं बजता, कोई उठता नहीं है। और ये वही लोग हैं जिनकी कोई ट्रेनिंग थिएटर की हमने नहीं दी हुई, लेकिन वो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्शन एंड द कंटेंट ऑफ प्रोडक्शन ये उनको एंगेज कर सकता है। सो हमें तो जब कभी अभी भी, अब सैटरडे को हमारी लास्ट परफॉर्मेंस थी तो फुल हाउस था, सीढ़ियों में लोग बैठे थे, बाज़ लोग अंदर नहीं आ सके थे, इतनी प्यास है लोगों में। लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक अजोका जो है उसकी एक लिमिटेड प्रोडक्टिविटी होती है। सो हमारी हुकूमत को और हमारे जो आर्ट के इदारे हैं उनको चाहिए कि इसको फैसिलिटेट करें, ताकि लोगों को वो जो एक घटिया लच्चर किस्म का थिएटर या एक्टिविटी उसको थिएटर के नाम पे बेचा जा रहा है, लोगों के पास कम से कम चॉइस तो हो कि रोज़ वो जाएंगे आर्ट्स काउंसिल तो उन्हें पता होगा कि यहाँ पर फ़लाँ हॉल में एक मीनिंगफुल एंड एंटरटेनिंग प्ले हो सकता है, जो अपने बच्चों को भी दिखा सकते हैं। बिल्कुल सही। नरवान, कोई एक ऐसा बेंचमार्क जो आपने सेट किया हो इंस्टीट्यूट के हवाले से कि इसको कहाँ लेके जाना है?
वो तो वक्त बताएगा, लेकिन रिस्पांस काफ़ी अच्छी है एंड स्लो एंड स्टेडली हम वेरियस उसको एक्सपेंड भी करते जा रहे हैं। इनफैक्ट अभी चंद महीने ही हुए हैं ये बच्चों का आर्ट ऑफ एक्टिंग किड्स एडिशन शुरू करते हुए, एंड वो लिटरली नाउ इन अ कपल ऑफ मंथ्स वी हैव टू टर्न डाउन पेरेंट्स विद अ हैवी हार्ट। अब नया भी जो शुरू कर रहे हैं और छोटे बच्चों के लिए, उसमें भी सीट्स ऑलरेडी फुल हो चुकी हैं और गुंजाइश आगे नहीं है। सो यही तो फिर ये इरादा चेंज है। ही है ना जो आपके थिएटर की थ्रू जी, माशरे बिल्कुल। में So आया। आप देख लें कि Because if people they are want to. sending their kids in such a small age, तो ये इट्स अ चेंज। Exactly, इसको बिल्कुल, एम्ब्रेस करना हाँ। चाहिए। तो बिल्कुल सर, हम आपको बेस्ट ऑफ लक कहेंगे। आप ये मदीहा साहिबा की जो लेगेसी जिसको लेके आप लोग चल रहे हैं, आप लोग इसे मज़ीद चलाइए। और हमने भी कोशिश की कि हम भी ज़रा आज अजोका को डिस्कवर करें कि किस तरह पाकिस्तान के कल्चर को, फोक को, ज़बान को, हमारी वैल्यूज़ को बहुत ही इंटैक्ट रखे हुए है अजोका थिएटर आज तक, और आपके लिए परफॉर्म कर रहा है। और ये सब इसलिए यहाँ पर मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर आपका, बहुत शुक्रिया नरवान आपका, बहुत शुक्रिया pleasure. नसीम साहब आपका, बहुत शुक्रिया मदिया आपका। तो नाज़रीन, इन्हें मैं कहूँगी खुदाफिज़, लेकिन ये भी आप याद रखिए कि जिस तरह अजोका की ज़िम्मेदारी है, उन्होंने सोसाइटी की तरफ चेंज लेके आना है, तो आपकी अपनी भी इंडिविजुअल ज़िम्मेदारी है कि आप भी कुछ ना कुछ अपनी कैपेसिटी में थोड़ा बहुत पॉजिटिव ज़रूर पाकिस्तान के लिए और अपने माशरे के लिए करें। फिर ही आप एक कामयाब शहरी बन सकते हैं। एक ब्रेक के बाद आपसे मिलते हैं। वेलकम बैक जनाब। और आज मेरे साथ एक स्पेशल गेस्ट भी मौजूद है। सहाफ़ी हैं, लिखते भी हैं, कॉलम भी लिखते हैं, आप इन्हें प्रोग्राम्स में भी देखते हैं, मुख्तलिफ मुल्की मामलात और सियासी मामलात पर अपना तज्ज़िया पेश करते हुए। बहुत ही एक एक्सपीरियंस जर्नलिस्ट हैं। आज़म चौधरी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सदर प्रेस क्लब लाहौर भी हैं, ये बाकायदा तौर पर सहाफ़ियों की नुमाइंदगी करते हैं। और आज बुलाने का इन्हें मकसद ये था कि जहाँ पर हम आज़ाद है सहाफ़त पर हम बात करते हैं, सहाफ़ी कम्युनिटी के लिए बतौर सहाफ़ी ये पहले भी रह चुके हैं सदर, और इनकी क्या खिदमात हैं और क्या विज़न है जिसके तहत अब ये काम कर रहे हैं। इन तमाम तर मामलात पर इनसे बात करेंगे। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू। सर, कितना मुश्किल होता है किसी का रिप्रेजेंटेटिव होना, बिकॉज़ जब इतने सारे सहाफ़ी, और अब जब मीडिया बूम में भी आया, जवाल में भी आया, फिर तरक्की कर रहा है, तो उन सब की उम्मीदें फिर एक शख्स से लग जाती हैं। कितना मुश्किल होता है सर ये ओहदा? इसमें कोई शक नहीं, काम तो बहुत मुश्किल है, लेकिन आपकी नीयत अच्छी हो, आप एफर्ट कर रहे हो, लोगों के लिए कर रहे हो, फिर अल्लाह ताला बड़ी मदद करता है, मुश्किलात भी आसान हो जाती हैं। तो मैं कभी कभी सोचता हूँ कि हमारा एक छोटा सा अदारा है लाहौर प्रेस क्लब, उसका जब क्राइसिस देखता हूँ तो उसको जायज़ा लेते हैं हम अपने मुल्क की सियासत और उसके साथ, तो फिर समझ आती है कि हमारे सूबे के लेवल पे, हमारे मुल्क के लेवल पे किस कदर बड़े मसाइल हैं और उन लोगों को क्या कुछ फेस करना पड़ता है। हम अपने 3-4 हज़ार जो जर्नलिस्ट साथी हैं उनके लिए हर वक्त परेशान रहते हैं और उन्हें 22 करोड़ अवाम के लिए परेशान रहना पड़ता है। तो ये जब आप पॉलिटिक्स का, बेसिकली पॉलिटिक्स है क्या? लोगों की खिदमत करना। जब आप खिदमत का जज्बा लेके आते हैं तो वो फिर आपके लिए राहें आसान होती चली जाती हैं। सही। अच्छा सर, थोड़ा सा हम सहाफ़ती, बिकॉज़ आपका तो बड़ा लंबा एक्सपीरियंस रहा है, आप रिपोर्टर भी रहे हैं, ख़बरें कवर भी करते रहे हैं, अखबार से लेकर चैनल तक का सफ़र आपने ख़ुद भी तय किया है। सहाफ़ती जो मयार है उसके हवाले से अब क्लब किस तरह फैसिलिटेट करता है उन नए जर्नलिस्ट को जो आते हैं, या वो जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग हैं उनकी मोराल और एथिक्स कैसे दुरुस्त करते हैं आप? अगर मुझे इजाज़त दे तो मैं थोड़ा सा क्लब के हवाले से पहले आपको ये बताऊँ। देखें, लाहौर प्रेस क्लब तादाद के लिहाज से, मेंबर्स की तादाद के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा क्लब है। बल्कि मैंने इस पर रिसर्च नहीं की, लेकिन मुझे बताया जाता है कि एशिया के जो प्रेस क्लब्स हैं किसी में भी इतनी तादाद नहीं है मेंबर्स की जितनी लाहौर प्रेस क्लब के अंदर है। हम इस वक्त तकरीबन 3300 मेंबर्स अप्रॉक्सीमेटली, वो हमारे रेगुलर मेंबर हैं, फिर हमारे एसोसिएट मेंबर हैं, फिर हमारे वो जर्नलिस्ट कोलीग्स हैं जो अभी तक मेंबरशिप हासिल नहीं कर सके लेकिन मुख्तलिफ अदारों में काम करते हैं, उनकी तादाद तकरीबन 8 से 10 हज़ार है वो। और क्लब कोशिश करता है कि उनको भी किसी न किसी तरीके से अकोमोडेट करे। जब ये क्लब बना था उस वक्त क्योंकि सिर्फ प्रिंट मीडिया होता था और हमारे 350 जर्नलिस्ट थे लाहौर के अंदर, और उनको मद्देनज़र रख के तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर और ये सारा हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, ये चीज़ें डिज़ाइन की गई थी। मगर विद द पैसेज ऑफ टाइम आप देखें कि कहाँ से कहाँ पहुँच गए। अब ज़ाहिर है प्रिंट, फिर इलेक्ट्रॉनिक आया, इलेक्ट्रॉनिक के बाद अब डिजिटल आ रहा है।
یہ ایک پورا ریلا ہے جو پیچھے آ رہا ہے، ہمیں ان لوگوں کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے۔ اب مسائل دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں، جس طرح تعداد بڑھ رہی ہے، جس طرح میڈیا ایکسپینڈ ہو رہا ہے، اس طرح کلب کے مسائل بھی بڑھ رہے ہیں۔ یہ واحد پریس کلب ہے جو پورے پاکستان کے اندر جو اپنے ممبرز کو سبسڈائزڈ فوڈ دیتا ہے۔ ہم جب جرنلسٹوں کے حالات دیکھتے ہیں، جس طرح 2018 میں آپ کو پتہ ہے ایک ڈاؤن سائزنگ شروع ہوئی پاکستان میں اور میسیو لیول پہ لوگوں کو بے روزگار کر دیا گیا، تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر سیلری سٹرکچر کو دیکھتے ہوئے ہم یہاں پہ سبسڈائز فوڈ دیتے ہیں، اور تقریباً 1 کروڑ روپے سال کی ہم صرف اپنے کیفے کو سبسڈی دیتے ہیں جو ممبرز کو فوڈ کی مد میں دیا جاتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ واحد پریس کلب ہے جو اپنی مدد آپ کے تحت تمام ممبرز کو ان کو لائف انشورنس پرووائڈ کرتا ہے۔ کوئی بھی ممبر کوئی اس کا پریمیم نہیں پے کرتا، صرف سال کی 1000 روپے فیس دیتے ہیں ہمارے ممبر، لیکن ہم ان کے جو پوری لائف کا ہم ان کو لائف انشورنس کسی اچھی کمپنی کے ساتھ، اسٹیٹ لائف یا اس قسم کمپنیز کے ساتھ لائف انشورنس کروا کے دیتے ہیں۔ خدا نہ خاصہ کوئی ممبر اس کی نیچرل ڈیتھ ہوتی ہے تو اس کی فیملی کو 1 ملین ملے گا، خدا نہ خاصہ کسی کی ایکسیڈنٹل ڈیتھ ہے تو اس کی فیملی کو 2 ملین ملے گا، کوئی ڈسیبلٹی ہے تو اس میں وہ تھوڑے تھوڑے پیسے پر منتھ اس کو ملتے رہتے ہیں۔ تو اس کا جو پریمیم ہے وہ بھی تقریباً 1 کروڑ روپے سے زیادہ بنتا ہے، وہ کلب اپنی جیب سے دیتا ہے تمام ممبرس کا۔ تو اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے ہماری ہاؤسنگ اسکیم یہ وہ ہم نے ہماری ایک ہم نے انیشیٹو لیا تھا کہ ہمارا کوئی بھی ممبر وہ ایسا نہ ہو جس کے پاس اپنی چھت نہ ہو، تو الحمدللہ اس میں ہم بہت حد تک کامیاب ہوئے۔ ہم نے پہلے اپنے 923 ممبرس کو ایک وہ پرووائڈ کیا تھا ہاؤسنگ پروجیکٹ، اس کے بعد 300 سے زیادہ ممبر ہیں جو ان کا پروجیکٹ وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے، انہیں ہم پوزیشن دینے جا رہے ہیں۔ باقی جو رہ گئے ہیں ان کے لیے ہماری گورنمنٹ کے ساتھ بھی پرائیویٹ سیکٹر میں بھی وہ ہماری اس میں چل رہی ہے نیگوسیشن کہ جو بھی ہمارے لیے پاسبل پروجیکٹ ہوگا انشاءاللہ ہم ان کو بھی پرووائڈ کریں گے۔ یعنی یہ سب کچھ کرتا ہے۔ اچھا سر، اب اس کے اندر بھی مختلف ڈائمنشنز ہیں۔ اب آپ نے وہ زوال دیکھا جب بہت سے کارکنان کو نکال دیا گیا، اور پھر اس کے بعد فواد چودھری صاحب ایک ایکٹ بھی متعارف کروانے والے تھے۔ کتنا اکاؤنٹیبل کوئی پریس کلب کسی ادارے کو کر سکتا ہے یا کہہ سکتا ہے کہ کسی ناگزیر وجوہات یا صرف تنخواہ کی کٹوتی یا تنخواہ یا فنڈز نہ ہونے کی بنا پر آپ امپلائی کو نکال سکتے ہیں؟ کتنا پریس کلب اس میں اختیار رکھتا ہے؟ اچھا دیکھیں، ایک کلب ایک ڈیفرنٹ چیز ہے، یونین ایک ڈیفرنٹ چیز ہے۔ ہماری جو یونینز ہیں بیسیکلی یہ ان کی ذمہ داری ہے، جو ان کی ہمارے ورکر کی جاب پروٹیکشن، اس کے جو رائٹس ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنا، یہ یونین کی ذمہ داری ہے۔ لیکن بدقسمتی سے پچھلے چند سالوں سے ہماری یونینز آپس میں تقسیم ہو گئی، ان کے مختلف گروپس ہو گئے، اس کے بعد ہمارے کلبز رہ گئے۔ اب ہمارا جتنا جرنلسٹ ہے یا ورکر ہے نا، اس کی تمام ڈپینڈنسی جو ہے وہ کلب کے اوپر ہے، تو پھر کلب نے بھی اسے انکار نہیں کیا، کلب نے وہ ذمہ داری قبول کی ہے۔ ہم ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے کسی جب امپلائی کو بے روزگار کیا جاتا ہے، اس کی سیلری کے اندر ڈیڈکشن کی جاتی ہے، تو ہم اس مینجمنٹ کے ساتھ ہم یونین کی جو ذمہ داری ہیں وہ کلب کے پلیٹ فارم پہ ہم ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کیونکہ 2018 میں پریزیڈنٹ تھا، اس وقت جب یہ ڈاؤن سائزنگ شروع ہوئی تھی، میں اس وقت ہمارا ایک تمام جرنلسٹ جتنی تنظیمیں ہیں ان کو میں نے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کیا تھا۔ ہم نے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے نام سے ایک یہاں پہ تحریک شروع کی، اس میں ہم تمام میڈیا جو آنرز ہیں ان سے ہماری میٹنگز ہوئیں، جس میں خصوصی طور پر پی بی اے اور اے پی این ایس، سی پی این ای، ان کے جو عہدیداران تھے ان سے ہماری میٹنگز ہوئیں تاکہ ان لوگوں کی کوئی جاب سیکیور ہو سکے، اور جن لوگوں کو فارغ کیا گیا ان کے لیے کوئی دوبارہ ری اسٹیٹ ہو جائے یا الٹرنیٹ جاب کا ارینجمنٹ ہو۔ اس میں پارشلی ہمیں کامیابی ملی، لیکن بدقسمتی سے جس طرح ہم چاہتے تھے اس طرح ہمارے ورکرز کو اکوموڈیٹ بیسکلی نہیں کلب ایک نان سیاسی ادارہ ہے لیکن ایک کلیکٹیو اینٹی ہے جرنلسٹ کی، جو سب کو یونائٹ رکھنے میں کردار ادا کرتے ہیں، تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے۔ لیکن سر، پچھلے دنوں جتنے بھی الیکشنز ہوتے رہے اس میں بہت زیادہ تقسیم نظر آئی، ہاؤسنگ سوسائٹی کے معاملات کو لے کر نظر آئے، سب کو تو گھر نہیں مل سکتے، کسی کو ملنا ہے، کسی نے کرائٹیریا پر پورا اترنا ہے، نہیں اترنا، ان چیزوں کو پھر اوور کم کرنے کے لیے پھر آپ کیا کردار ادا کر رہے ہیں؟ دیکھیں، جو ہمارے الیکشن کے اندر وہ ایک تھوڑی سی بدمزگی نظر آئی تھی نا،
اس کا تو ہم انشاءاللہ وہ جلدی اس کا ہم حل کر لیں گے. ہم کلب کا سارا الیکشن جو سر ہے نا, الیکشن تو ملک کی ہو کلب کی ہو کوئی مطمئن نہیں ہوتا. لیکن ہم اس کو بایو میٹرک پہ لے کے جا رہے ہیں. اچھا اس کی سب سے اچھی اگزامپل لاہور ہائی کورٹ ہے. اچھا لاہور ہائی کورٹ کے 22,000 ممبرز ہیں, ووٹرز ہیں. تو یہ جو ان کا الیکشن یہ ہوا تھا میرا خیال ہے جنوری میں یا فیبرری میں تھا, تو انہوں نے مجھے ایز اے آبزرور وہاں پہ انوائٹ کیا تھا. تو میں نے دیکھا جا کے ان کا پورا سسٹم, جس کو ہم EVM کہہ رہے ہیں ملکی سطح پہ, لیکن ان کا سسٹم بہت اچھا تھا. اور اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ لوپ ہول ہو, کیونکہ انہوں نے اس کو لوکل نیٹ ورکنگ کے ذریعے بنایا تھا. اس میں انٹرنیٹ اٹیچ نہیں ہے. جب انٹرنیٹ اٹیچ ہوگا اوبیسلی ہیکنگ ہوگی, خرابی ہوگی. جب لوکل نیٹ ورکنگ ہوگی تو اس میں چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے پچھلے کئی سال کے اندر اپنا یہ سسٹم جو ہے نا اسٹیبلش کر کے اب وہ اسٹیج پہ آ گئے کہ اب 100% ایک بھی ووٹ جو ہے نا وہ مینول نہیں کرواتے, بایو میٹرک پہ جاتے ہیں. تو وہاں پہ ایشو ختم ہو گئے ہیں. ہم بھی انشاءاللہ اس پہ کام کر رہے ہیں اور ہائی کورٹ کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں. ہم اس کو لے کے جا رہے ہیں بایو میٹرک کے اوپر. کم از کم یہ والا جو ایک چھوٹا موٹا ہمارا ایشو ہے, ورنہ پریس کلب کے الیکشن میں کبھی بدمزگی نہیں ہوئی تھی. میں 30-32 سال سے اس پروفیشن میں ہوں اور میں نے کئی الیکشن کنٹیسٹ کیے, تو کئی عہدوں پہ بھی رہا, لیکن پہلی دفعہ دیکھا کہ اس قسم کے نا معاملات ہمارے کلب کے اندر ہوئے. یہ تو انشاءاللہ ریزالو یہ ہو جائے گا. اچھا سر, اب بینگ کلب پریزیڈنٹ تو کلب تو ویسے فیسیلیٹیٹ ہی کرتا ہے جرنلسٹ کو, لیکن جو سوال میں نے بھی آپ سے پہلے بھی پوچھا تھا کہ جرنلسٹ کی ذہنی تربیت, اس کی سکلز انہانس کرنے پہ, اس پر بھی کوئی کام ہوتا ہے؟ جی, اس پہ ہمارا مین فوکس اسی پہ ہے. ہم لوگ ٹریننگ ورکشاپس کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے اور مختلف قسم کے ہمارے سیمینارز, ہماری سٹنگ ہم کرتے رہتے ہیں. اب پچھلے تقریباً کوئی 1 ماہ سے صرف کلب کے پلیٹ فارم سے ہم 4 ٹریننگ ورکشاپس کروا چکے ہیں. 2 ٹریننگ ورکشاپس آگے پائپ لائن میں, اور یہ اچھے لیول کی ٹریننگ ورکشاپس ہیں. یہ وہ نہیں ہے کوئی بہت ہلکی سی. اس میں موبائل جرنلزم, ایتھکس, ڈیجیٹل, جو آگے فیوچر ہے جرنلزم کا, اس پہ ہم کروا رہے ہیں. جو آنے والی ورکشاپ ہے 2-3 دن بعد, اس میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جتنے ینگسٹرز ہیں, اور اس میں ینگسٹرز میں اخبار کے لوگ, ڈیجیٹل میڈیا کے لوگ, پرنٹ میڈیا کے لوگ, ایون کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں یونیورسٹیز کے, اگر وہ بھی ہمیں جوائن کرنا چاہیں ہم ان کو بھی موقع دیں گے. فری آف کاسٹ. اور ہاں, فری آف کاسٹ. اور اس ٹریننگ ورکشاپ میں ہم موبائل جرنلزم, ڈیجیٹل جرنلزم, اس کے اوپر ہم زیادہ ہمارا فوکس ہے. اور ہماری ورکشاپس بڑی فروٹفل ہوتی ہیں. یہ پچھلے دنوں ایک ورکشاپ ہم نے کروائی, وہ PID کے ساتھ مل کے. وہ اتنی اچھی ورکشاپ تھی کہ ہمارے لوگوں نے اس میں بڑا اس کو اپریشیٹ کیا, بلکہ جو پارٹیسپینٹس تھے ان لوگوں نے باقاعدہ آ کے اس کا جو فیڈ بیک دیا تو وہ بہت اچھا تھا. سر, اب آ جاتے ہیں خواتین جرنلسٹ کے اوپر. اکثر کلبس کی سیاست سے اس طرح سے گھبراتی ہیں خواتین, تو اسپیسیفکلی خواتین کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کچھ ایسی فیسلٹیز دیتا ہے کلب؟ جی بالکل دیتے ہیں. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ لاہور پریس کلب کی جو الیکٹڈ باڈی ہے اس کے اندر اس دفعہ 3 خواتین ہیں. 2 خواتین ہماری جو وہ نیچے گورننگ باڈی میں ایگزیکٹو سیٹوں پہ ہیں, ایک خاتون ہماری سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں. اور وہ خواتین کے لیول پہ ہم جو خواتین ہیں ہماری, ان کو پورا ایک آتھورائز کرتے ہیں, کمیٹی بناتے ہیں, ساتھ ان کو ان کی سپورٹ کے لیے جو ان کو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں, چاہے وہ میل ممبر ہوں, فیمیل ممبر ہوں, وہ ان کو پیچھے سے اسسٹ کرتے ہیں. ابھی آج ایک کل کا دن گزر گیا, ایک آج کا دن ہے. انٹرنیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ, اس کے تعاون سے لاہور پریس کلب کے اندر خواتین کے لیے اس وقت ٹریننگ ورکشاپ چل رہی ہے. اچھا. اس کے اندر صرف خواتین پارٹیسپینٹس ہیں. وہ وہاں پہ آج میں جاؤں گا کلوزنگ پہ, تو ان کا یہ ابھی تک کا فیڈ بیک یہ ہے کہ بہت اچھی ورکشاپ جا رہی ہے وہ. اسی طرح خواتین کے مختلف, مثلا ویمن ڈے آتا ہے یا خواتین کے مختلف ایونٹس آتے ہیں, اس کے لیے خواتین پھر وہ کرتی رہتی ہیں اور کلب ان کو اسسٹ کرتا ہے. اور آپ کو پتہ ہوگا کہ کلب کے اندر خواتین کے لیے ایک علیحدہ سے ہم نے ایک روم بھی ہے جس کے اندر تمام جو ہے نا اس کی بنیادی سہولتیں وہاں پہ دی ہوئی ہیں. تو خواتین کو تو ویسے ہی احترام دیا جاتا ہے, اور کلب کے اندر ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ہماری خواتین, ہماری فیملیز, ہمارے بچے وہ آئیں, اور ان کے لیے وقتاً فوقتاً ہم کوئی نہ کوئی ایونٹ بھی وہاں پہ رکھتے رہتے ہیں. سر, حکومت اور پریس کلب کا کتنا گہرا تعلق ہے, کتنا فیسیلیٹیٹ کرتی ہے صحافیوں کو؟ یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. ماضی کے اندر ہم لوگ کوشش کرتے تھے کہ گورنمنٹ کا کلب کے اندر کوئی رول نہ ہو. اچھا.
क्योंकि जो एक जर्नलिज्म की इंडिपेंडेंस है, सियासत कंसर्न हो। जो इंडिपेंडेंस है एक जर्नलिज्म की, या हमारा जो राइट ऑफ एक्सप्रेशन है वो मुतासर ना हो। बिल्कुल सही। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता गवर्नमेंट की जब इन्वॉल्वमेंट बढ़ती गई, सबसे पहले जब कॉलोनी हमें दी गई, हाउसिंग प्रोजेक्ट गवर्नमेंट इन्वॉल्व हुई, उसके बाद क्लब का बजट ऐसा ऐसा इन्हांस होता गया। जब बजट बढ़ता है फिर आपको ग्रांट की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जो जर्नलिस्ट क्लब है वो कोई बिज़नेस मॉडल तो है नहीं, वो तो उसके महदूद उसके वो रिसोर्स होते हैं, उसी पे चलाना होता है, साथ गवर्नमेंट की ग्रांट आ जाती है। जब ग्रांट शामिल हुई गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस और ज़्यादा हो गई, जो कि हमारे लिए, मैं समझता हूँ इस कम्युनिटी के लिए, क्लब के लिए वो अच्छा नहीं है। हम कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से हम सेल्फ सफिशेंट हों, ताकि हम गवर्नमेंट की जो ये इन्वॉल्वमेंट है या गवर्नमेंट का जो ये अनड्यू एक प्रेशर आता है हमारे ऊपर, वो ताकि ऐसा ऐसा ख़त्म हो। सर कभी ऐसा हुआ है कि कोई हुकूमत नाराज़ हो जाए और ग्रांट्स ना दी गई हूँ आपकी क्लब से? अभी हो रहा है इस वक्त। अच्छा, नहीं दी जा रही? जी, हमारी ग्रांट थी 20 मिलियन पर एनम। ये जून 2021 में गवर्नमेंट ने वो ग्रांट हमारी कम करके उसको सिर्फ 5 मिलियन कर दिया, 50 लाख रुपया। 2021 से लेकर आज तक, उस वक़्त बुज़दार साहब थे चीफ मिनिस्टर, उनको बार बार कहा गया लेकिन उन्होंने उसको इन्हांस नहीं किया। अब हमज़ा साहब चीफ मिनिस्टर आए हैं, मैं ख़ुद हमज़ा साहब से मिल के आया हूँ, और हमारे और भी मेंबर्स जो हैं वो बार बार नॉकिंग कर रहे हैं, लेकिन अभी तक हमारी ग्रांट इन्हांस नहीं हो रही। ये तो ये बेसिकली ये ऐसे टैक्टिस है कि क्लब को बिल्कुल जो है ना वो काबू कर लिया जाए, जकड़ लिया जाए। तो अफसोस होता है इन चीज़ों पे, इसीलिए हम इस चीज़ पे सोच रहे हैं कि कोई ऐसा हम प्लान बनाए कि सेल्फ सफिशिएंट हो, हमें हुकूमतों के पास न जाना पड़े। बिल्कुल सही। अच्छा सर, बीइंग एन एनालिस्ट और बीइंग अ कॉलमिस्ट, जब आप पाकिस्तान के हवाले से लिखते हैं तो अक्सर ऐसा होता है कि इंसान मुल्की हालात और सियासी हालात से बिल्कुल तंग आ जाता है कि हर चीज़ नेगेटिव की तरफ जा रही है। डिस्कवर पाकिस्तान पॉजिटिव चीज़ें दिखाता है। कितनी पॉजिटिविटी की हमारी सहाफ़त में भी ज़रूरत है? हमारी सहाफ़त में बहुत ज़रूरत है, और ये नहीं कि मैं आपके प्रोग्राम में बैठा हूँ इसलिए तारीफ़ नहीं कर रहा, मैं पहले भी आके डिस्कवर पाकिस्तान की यहाँ पे तारीफ़ करके गया हूँ। मैं समझता हूँ हमारी सहाफ़त के अंदर ये एक ताज़ा हवा का झोंका है। मेरी ख्वाहिश थी कि हम पाकिस्तान का ना एक पॉजिटिव इमेज दिखाएं। हम दूसरे मुल्कों में जाते हैं, वहाँ पर जाके ना तो जब पाकिस्तान के बारे में देखते सुनते हैं ना, तकलीफ़ होती है। तो ये दिल चाहता था कि लोगों को बताएं कि पाकिस्तान ऐसा नहीं है जैसा आप लोग समझ, पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है। अब डिस्कवर पाकिस्तान वो काम कर रहा है, तो ये एक बड़ा अच्छा है, और बड़ा मुझे तो कम से कम बड़ा अच्छा महसूस होता है कि मेरा दिल चाहता है कि मैं वो वाली जर्नलिज्म छोड़ के मैं ये वाला काम करूँ, मैं ट्रैवलिंग करूँ, मैं पाकिस्तान का जो पॉजिटिव फेस है वो लोगों को दिखाऊँ। क्योंकि लोग समझते हैं कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट है, पाकिस्तान के अंदर हर वक्त टेररिज्म होती है, पाकिस्तान के अंदर हर वक्त गोलियाँ चलती हैं, लेकिन हकायक ये हैं जो डिस्कवर पाकिस्तान दिखा रहा है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। और ये बिल्कुल आज सब अपने एक्सपीरियंस से इसलिए भी कह रहे हैं बिकॉज 30 साल से ज़्यादा अरसा इन्होंने सहाफ़त पे गुजारा है। हर ऊंच नीच सियासी उतार चढ़ाव सर आपने देखा हुआ है, तो इंसान थक भी जाता है और कहता है कि अब यहाँ पर इसको ब्रेक लगानी चाहिए। बहुत शुक्रिया साहब आपका, इट वाज इंडीड नाइस टॉकिंग टू यू। तो जनाब, होता यही है कि अक्सर होता ये है कि हमारी सहाफ़ी बरादरी जो है, इनफैक्ट हर प्रोफेशन के अंदर ऐसी यूनियंस बनी होती हैं, क्लब्स मौजूद होते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता कि वो हमारे लिए क्या कुछ कर रहे हैं। तो इसी तरह लाहौर प्रेस क्लब एक ऐसा इदारा जो लाहौर के सहाफ़ियों को फैसिलिटेट करता है, हर मुमकिन कोशिश करता है। तो हमने भी सोचा कि वो क्या कुछ हो रहा है, किस कैपेसिटी में हो रहा है, वो आप तक पहुँचाया जाए, ताकि थोड़ा सा पॉजिटिव इमेज लेके हम उसके हवाले से भी उसकी खदमात को भी याद रखें। तो आज़म साहब का मैं शुक्रिया अदा करूँगी, लेकिन आपने कहीं नहीं जाना, आपसे ब्रेक के बाद मिलती हूँ। वेलकम बैक, और अब चलेंगे अपने सेगमेंट बैटल ऑफ ब्रांड्स की जानिब। तो जनाब, जो पहला ब्रांड हम आपको बताने वाले हैं वो है ईडन रोब, और यहाँ पर आप समर सेल अप टू 50% ऑफ अवेल कर सकते हैं इन स्टोर्स एंड ऑनलाइन। और दूसरा ब्रांड है सो कमाल, यहाँ पर भी स्पेशल सेल है, फ्लैट 20% ऑफ इन स्टोर्स एंड ऑनलाइन। तो दोनों ऑप्शंस को जनाब कीजिए अवेल, और बिल्कुल हाथ से ना जाने दीजिए। और हम ये मौका हाथ से नहीं जाने देंगे जब बात करते हैं हम आपकी सेहत की और तंदुरुस्ती की। तो हमारा सेगमेंट है हेल्थ एंड फिटनेस, उसकी जानिब चलते हैं।
खूबसूरत नज़र आने के लिए आपकी जल्द का सेहतमंद और तवाना होना भी बहुत ज़रूरी है। और स्किन इश्यूज़ सिर्फ चेहरे से रिलेटेड नहीं होते, आपको और भी स्किन इश्यूज़ हो सकते हैं, एलर्जी हो सकती है। और आजकल तो वैसे ही कोविड के बाद एक और बीमारी ने बहुत डराया हुआ है, मॉन्की पॉक्स जिसे कहते हैं और पता नहीं क्या कुछ है। लेकिन इन सब चीज़ों को एड्रेस करने के लिए आज हमने दावत दी है। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आतिफ कासमी साहब, बहुत ही जाने माने स्किन स्पेशलिस्ट हैं। आप इन्हें बहुत ज़्यादा टीवी पर पहले भी देखते रहते हैं मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर, और आज हमारे साथ मौजूद है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू। सर पहले तो ये मॉन्की पॉक्स बताइएगा, ये क्या है? ये आ भी गई नहीं आई है, सब खतरा है? जो मंकी पॉक्स है ना, ये हमने कल ही अपने सेमिनार किया यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में, आजकल मैं हूँ तो वहाँ, बल्कि आई वॉज एड्रेसिंग दैट। मंकी पॉक्स का अभी तक पाकिस्तान में इस्टेब्लिश्ड केस कोई नहीं है। होता ये है कि मुझे लोगों ने सोशल मीडिया पे, जो व्हाट्सएप पे फ़ोटोग्राफ्स भेजनी शुरू कर दी हैं, डॉक्टर साहब ये मंकी पॉक्स है, मेरे बच्चे को, मेरी बीवी को, मेरी बेटी को। वो चिकन पॉक्स है। अच्छा, मंकी पॉक्स जो है ये पाकिस्तान में अभी तक नहीं आया, और हमें इसकी डर की कोई बात नहीं है। मैं कैटेगोरिकली कह देता हूँ कि मंकी पॉक्स कोविड की तरह नहीं है। जिस तरह कोविड जानलेवा थी, लंग्स को इन्वॉल्व करती थी और अल्लाह ना करे बाद में डेथ हो जाती थी, तो मंकी पॉक्स अगर हो भी जाए, ये ज़्यादा उन मुल्कों में आती है जिस तरह कॉन्गो, उसके बाद अफ्रीकन कंट्रीज़, ब्लैक अफ्रीकन जो बंदे ट्रैवलर्स हैं वहाँ जाते हैं, और नाइजीरिया और ऐसे मुल्कों में, तो ये वहाँ से लेके आते हैं। लेकिन अभी तक पाकिस्तान में मंकी पॉक्स का कोई केस इस्टेब्लिश नहीं हुआ, और खुदा न खास्ता अगर आ भी जाए तो ये उतनी लीथल और फेटल नहीं है जितना कोविड-19 था। तो ये मंकी पॉक्स कहते क्यों हैं? मंकी से लगती जी, है? ये मंकी से, जानवरों से आती है। मंकी तो से सर मंकीज तो हमारे पास भी बड़े हैं, आप नथिया गली चले जाएं, जी बहुत जी, अंदर नहीं है। वो मंकीज़, ये जो नथिया गली में मंकीज़ हैं या दूसरे मंकीज़ हैं, ये मंकीज़ आपको नज़र आएंगे नथिया गली के जंगलों में, मरी के जंगलों में, सड़कों पे आ गए। उन लोगों ने तो वहाँ पाले होते हैं मंकीज़। एक मंकी जो ये अफ्रीकन कंट्रीज हैं, वहाँ तो मंकीज़ बहुत, आप समझें घर का, जिस तरह आप घर में एक कैट रख लें, एक कुत्ता रख लें, कबूतर रख लें, तोते रख लें, वो लोग इस तरह करते हैं। तो ये मंकी से जानवर ये आती है। ये वही बीमारी है जिस तरह एड्स नहीं, HIV शुरू हुआ था एनिमल से, मंकी से, ये भी उस तरह ही आती है। फिर उसके बाद ह्यूमन टू ह्यूमन कॉन्टैक्ट होता है मंकी पॉक्स में। इसकी जो सबसे बड़ी खसूसियत है कि इसमें हमारे हदूदें बड़ी हो जाती हैं, लिम्फ नोड्स, उसको कहते हैं लिम्फ एडिनोपैथी। इसमें टेम्परेचर होगा, हेडेक होगा, माइल्जियाज का मतलब बॉडी की एक्स एंड पेन्स होंगी, और उसके बाद क्या कहते हैं, एस्थीनिया, यानी वीकनेस हो जाएगी। लेकिन जो एक चीज़ इसको डिफ्रेंशिएट करती है मंकी पॉक्स को चिकन पॉक्स और स्मॉल पॉक्स से, बल्कि लोग मुझे कहते थे कि डॉक्टर आते स्मॉल पॉक्स भी तो ऐसी थी। 1980 में आखिरी केस दुनिया में स्मॉल पॉक्स का डायग्नोज हुआ था, और 42 साल हो गए हैं, अभी तक स्मॉल पॉक्स का कोई केस और डायग्नोज नहीं हुआ। तो ये वायरसेस जो हैं, इनकी कोई ना कोई एक सोर्स होती है, और वो सोर्स इस वायरस की जो मंकी पॉक्स है, इसकी एक एनिमल है, दैट इज़ ए मंकी, दिस इज इट इज़ नोन एज द मंकी पॉक्स। लेकिन मैं बिल्कुल अपने सुनने वालों को, देखने वाले को कैटेगोरिकली बता देता हूँ कि खुदा न खास्ता अगर ये बीमारी हो भी जाए तो इमीडिएटली इसके कोई डेंजरस साइन सिम्टम्स नहीं है। चलें, ये तो खदशा दूर हो गया। अच्छा सर, चिकन पॉक्स से जाने बातें हैं, बच्चों में हर एक को कहते हैं एक दफ़ा होने ही होते हैं चिकन पॉक्स, लेकिन माएँ ज़्यादा कंसर्न इस बात से होती हैं कि निशान उसके ना रह जाएं, और जो चिकन पॉक्स जहाँ जहाँ होते हैं उन्हें हाथ लगाने से मना करती हैं। छोटे बच्चों को हो जाए तो उन्हें नहीं कंट्रोल कर सकती। कोई निशान इसके जो रह जाते हैं, वो जाने का कोई तरीका है, या कोई ट्रीटमेंट ऐसा है कि निशान ना हो? सबसे बड़ी बात है, चिकन पॉक्स जो है, इसको जो वायरस है जो ये करती है, उसका नाम है वेरिसेला ज़ोस्टर वायरस, और ये वायरस जो है उर्दू में इसको लाकड़ा काकड़ा कहती है। अगर बच्चे को चिकन पॉक्स निकले, बच्चों को, और जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, कोई ऐसा बच्चा जिसको कैंसर की बीमारी नहीं है, या वो बच्चा जो बहुत बीमार नहीं रहता, टाइफाइड मलेरिया साथ नहीं, 1 हफ्ते के अंदर चिकन पॉक्स बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। ना कोई निशान, ना कोई दाना, ना कोई दाग। बट अगर एडल्ट एज में, आपकी उम्र में, मेरी उम्र में चिकन पॉक्स निकले तो उसके स्कार रहना चेहरे के ऊपर और बॉडी के ऊपर हो जाते हैं। इसका बेस्ट सोल्यूशन क्या है कि अगर हमें 14-15 ईयर्स के बाद, उम्र के बाद चिकन पॉक्स निकले तो फ़ौरन अपने डर्मेटोलॉजिस्ट से बात करें, नंबर 1। नंबर 2, ठंडा पानी नहीं पीना, आइसक्रीम्स, चिल ड्रिंक्स वगैरह ये नहीं लेनी, क्योंकि इसमें निमोनिया होने का डर होता है। और हम जो एडल्ट्स होते हैं या ओल्ड एज ग्रुप के, मिडिल एज ग्रुप के लोग हैं, इनमें चेहरे पे स्कार्स पड़ जाते हैं, पिट्स और स्कार, जिसको उर्दू में खड्डे कहते हैं। तो उससे बचने के लिए हम लोग डर्मेटोलॉजिस्ट जो हैं वो
ایک دم اینٹی وائرل گولیاں، اس کے بعد لوشن ٹیوب وہ شروع کر دیتے ہیں. اینٹی وائرل ٹیبلٹس آتی ہیں اس کی، اس کا نام ہے اے سائکلوویر، یعنی وہ جو اے سائکلوویر گروپ آف ڈرگز ہے وہ ہم جب دیتے ہیں تو اس کے ساتھ امیڈیٹلی اس کو ریلیف ملتا ہے اگر آپ شروع میں پکڑ لیں. اور باقی اگر بخار ہے تو ہم اس میں دے دیں گے، بخار کی دوائیاں دے دیں گے، خارش ہے تو خارش کی دوائی دے دیں گے. لیکن چکن پاکس کو ایک دفعہ ایڈلٹ میں بڑی عمر میں امیڈیٹلی ٹریٹ کرنا ضروری ہے، کیونکہ یہ زندگی میں ایک دفعہ ہوتا ہے. جس طرح اس آپ کے نے علاوہ بتایا، دوبارہ نہیں نو، ہوتا. ایک دفعہ اگر جس کو بچپن میں نکل آیا وہ زندگی میں اس کو چکن پاکس پھر نہیں ہوگا، اور جس کو ایڈلٹ ایج میں آ گیا اس کو پھر کبھی نہیں ہوگا. اٹ از ونس ان اے لائف ٹائم. اس کی لائف لانگ امیونٹی ہے اس وائرس کی. سر ایسا ہوتا ہے کہ کسی کو 2 دفعہ بھی نکل آئے؟ نہیں، میں نے آپ کو بتایا نا لائف لانگ. ایک شخص، ہاں اس کا یہی وائرس ایک بیماری کرتا ہے، آپ نے نام سنا ہوگا اگر آپ نے پروگرام ہیلتھ کے کیے ہیں، اور بھی ہرپیز زوسٹر کہتے ہیں اس کو، ہرپیز. وہ ہرپیز بھی یہی وائرس، لیکن وہ وائرس یہ والی جو ہوتی ہے یہ ایکٹیویٹ ہو جاتی ہے اولڈ ایج میں جب ہرپیز آتا ہے. اور جو آپ نے یہ سوال پوچھا کہ کیا کسی کو پھر ہو سکتی ہے، وہ لوگ جن کو کینسر ہے، وہ لوگ جو امیونو کمپرومائزڈ ہیں، وہ لوگ جو بہت بیماریوں میں الجھے ہوئے ہیں، ان میں بہت ریئر چانسز ہوتے ہیں کہ یہ چکن پاکس پھر ہو جائے. ٹھیک ہے. اچھا سر، تھوڑے سے خواتین کے معاملات پہ آتے ہیں بیکاز وہ زیادہ اسکن کانشیس ہوتی ہیں. ایکنی ایک بہت بڑا ایشو ہے، پیبرٹی کی ایج سے بھی بچوں کو ہونا شروع ہو جاتی ہے، ایون لڑکوں کو بھی ہوتی ہے. لیکن لڑکیوں کو یہ ہوتا ہے کہ بس اگر ایک پمپل نکل آیا ہے تو بس اس کو ختم کرنا ہے، اور اس کے لیے عجیب عجیب ٹوٹکے استعمال ہوتے ہیں. کسی نے کہہ دیا یوٹیوب چونکہ ہمارا گرو بن چکا ہے گوگل، کسی نے کہہ دیا آپ بیکنگ سوڈا لگا لیں مکس کر کے، کسی نے کہہ دیا دانے کے اوپر آپ پیسٹ لگا لیں وہ دانہ بیٹھ جائے گا کل. کوئی اوور دا کاؤنٹر 3 to 4 hours لکھا ہوتا ہے کہ اس پہ آپ کا پمپل کا دانہ لو ہو جائے گا، لیکن ہوتا نہیں ہے. یہ تو میں نے خود بھی ٹرائی کیا ہے، اوور دا کاؤنٹرز جو بھی کریمز پڑی ہوں. سو جنہیں جنیرک ایکنی نہیں ہے، ایز ان جو پکی والی ایکنی ہے جس سے واقعی اسکن بڑا متاثر ہوتی ہے، اور جنہیں ویسی پمپل نکل ہے، وہ کیا کریں؟ پہلی بات تو یہ جو گوگل پیشنٹ ہے نا، اور جو یوٹیوب پیشنٹ ہیں، اور جو سوشل میڈیا والے پیشنٹ ہیں، یہ اپنے آپ کا خود بیڑا غرق کرتے ہیں. ایگزیکٹلی. اب جو سیلف میڈیکیشن ہے یہ دنیا میں کہیں نہیں ہے. اگر آپ امریکہ یورپ میں جائیں، جب تک پرسکرپشن نہیں ہوگی آپ کو اوور دا کاؤنٹر کوئی ڈرگ نہیں ملتی. اوور دا کاؤنٹر وائٹامنز ہیں یا وہ دوائیاں اینٹی الرجکس ہیں جن کے سائیڈ ایفیکٹ نہیں. ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہمارا بندہ جاتا ہے، وہ کہتا ہے ڈاکٹر سے فیس بچاؤ، کیمسٹ کے پاس چلے جاؤ، فارمیسی میں جا کے وہ کیا کہے گا، یہ جی میرے منہ پہ دانے نکلے ہیں، مجھے سب سے اچھی دوائی دے دو. اب ایک کیمسٹ کا جو فارمیسی کا سیلز مین ہے، میٹرک FA BA پاس، اس کو کیا پتا فارماکولوجیکلی کون سی ڈرگ دینی ہے جس کے ساتھ فرق پڑے گا. ٹھیک ہے نا. سو ہوتا یہ ہے کہ جب ایکنی نکل آئے اگر ینگ ایج میں، ٹین ایجرز میں، تو اب ایک دوائی اویلیبل ہے مارکیٹ میں جس کے ساتھ 3 سے 4 ماہ میں ختم ہو جاتی ہے جڑ سے. آئسوٹریٹینوئن ہم اسے کہتے ہیں. یہ ایک سالٹ ہے جو ہم اگر ان بچوں کو دے دیں جو ٹین ایجرز ہیں، اور جو ابھی انہوں نے، جن کی شادی خواتین کی نہیں ہوئی، شادی شدہ خواتین میں جنہوں نے پریگننسی کرنی ہے یا جو بچے کو فیڈ کرا رہی ہیں، ان کو یہ کیپسول آئسوٹریٹینوئن نہیں ہم دیتے. لیکن اگر 3 سے 4 ماہ کا کورس کوئی کیا جائے ینگ ایج میں اور مردوں میں کسی بھی ایج میں، تو یہ جڑ سے تقریباً چلی جاتی ہے. بالکل ختم ہو جی ہاں، جاتی ختم ہو ہے. جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور سر جو ایکسپیکٹڈ مدرز ہیں یا جنہوں نے پلان کرنا ہوتا ہے ٹو ہیو اے بیبی، ان کے لیے دس از ناٹ ویلڈ، تو وہ پھر کیا کر سکتے ہیں؟ ان کے لیے ہمارے پاس آپشنز اور بہت ہیں. ہمارے پاس دوائیاں لگانے والی بھی ہیں، کھانے والی گولیاں بھی ہیں، ڈاکسی سائکلین بھی ہے، ایزیتھرومائسین بھی ہے. یعنی یہ مختلف گروپ آف ڈرگز ہیں جینرک جو ہم یوز کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ٹاپیکل کریمز ہم خود ڈسپینس کرتے ہیں. جو ڈرماٹولوجسٹ ہیں ہم لوشن بناتے ہیں، جیل ڈسپینس کرتے ہیں جس کے ساتھ چہرہ بڑا گلو کرتا ہے. اور یہ جو کھڈے پڑ جاتے ہیں چہرے پہ ایکنی کے بعد یا چکن پاکس کے بعد، وہ جو پٹس اور سکارز کہتے ہیں، ان کا اب ہمارے پاس لیزر اویلیبل ہے. CO2 لیزر ہم کرتے ہیں، فریکشنل لیزر کرتے ہیں، ہائیڈرا فیشل کرتے ہیں، PRP کرنے ہم لگ گئے ہیں. سو اب ماشاءاللہ اللہ کا شکر ہے کہ دنیا میں کوئی بھی شخص ہمارے پاس آ جائے کہ ڈاکٹر صاحب میرا چہرہ جو ہے یہ تو 30-20 سال پہلے مجھے کھڈے پڑے تھے چکن پاکس کے، یا میرا سکار پڑ گیا، منہ جل گیا تھا، یا یہ ایکنی کے بعد ہوا، تو اب ہمارے پاس آپشن ساری اویلیبل ہے.
बिल्कुल सही। अच्छा डॉक्टर साहब, चूँकि अभी आप जिक्र भी कर रहे थे कि यू वर द फर्स्ट वन टू इंट्रोड्यूस द लेज़र Yeah. मशीन इन पाकिस्तान, लेज़र के हवाले से अब मशीन्स में भी पिछले सालों में कुछ जद्दत आई है। एक मशीन वो थी जब आप आइसिंग करते थे एंड यू लिटरली बर्न द हेयर, फिर एक और आ गई जिसमें आप जेल लगा के करना शुरू किए, अब और टेक्निक आ गई है। कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, नहीं पता होता, पढ़ते भी नहीं हैं कि कौन सी मशीन किसके पास अच्छी है कौन सी नहीं है, और डिफरेंट सेंटर्स भी ओपन हो गए हैं जो कहते हैं पेनलेस है, पेनलेस लेज़र है, ये लेज़र है। आपके ख़्याल में कौन सी टेक्निक और कौन सी वो मशीन पता होनी चाहिए किसी को जाने से पहले कि इनके पास ये अवेलेबल है और ये मशीन स्किन के लिए बेहतर है? देखिए बात ये है, आपने पहले ये देख लें कि आपकी प्रॉब्लम क्या है। अगर हेयर रिमूवल है, चेहरे के बाल हैं, तो वो डायोड लेज़र बहुत अच्छा है, यैग लेज़र बहुत अच्छा है, लोग IPL भी करते हैं। अगर स्कार्स और पिट्स हैं तो CO2 लेज़र अच्छा है, फ्रैक्शन लेज़र अच्छा है। अगर छाइयाँ हल्के तिल पड़ गई हैं तो पीको लेज़र अच्छा है, क्यू स्विच लेज़र बहुत अच्छा है। कुछ लोगों को बर्थ मार्क्स होते हैं, टैटू के निशान होते हैं, किसी ने बाजू पे नाम लिखवाया होता है, किसी ने सांप बनवाया होता है, कोई ड्रैगन बना होता है। अब जब वो बच्चा बड़ा होता है तो वो कहता है जी अब मेरा ये नाम, मेरा मिटवाना है नाम, फिर हम उसको क्यू स्विच लेज़र कहते हैं। इसी तरह एक मेरे पास पेशेंट बच्ची आई, उसकी बचपन में मंगनी हो गई अपने कज़न के साथ। अब जब कज़न, तो वो उसके जो मंगेतर था लड़का, उसने उस लड़की का बाजू पे टैटू का नाम लिखवा लिया जो भी नाम था, और लड़की ने लड़के का बाजू। अब वो रिश्ता टूट गया शादी होने से पहले ही। तो वो अब शादी कहीं और होनी थी लड़की की लड़के की। तो वो लड़की ने मुझे, किसी गांव में रहते थे, वो आई उसकी वालदा, उन्होंने कहा जी ये जो नाम अब लड़के का लिखा हुआ है ये हमने बचपन में मंगनी की थी, वहाँ रिश्ता नहीं हो रहा, अब इसका क्या इलाज। फिर हमने उसको क्यू स्विच लेज़र से किया और वो फिर उसका नाम मिटाया गया, वो जो टैटू से वो नाम लिखते हैं। सो नाउ वी हैव टेक्निक्स, हर किस्म का लेज़र। आपका एक बड़ा अच्छा वैलिड क्वेश्चन था कि मरीज़ जाए, हर जगह लिखा होता है कि जी पेनलेस है, ये बेस्ट है, मेरा लेज़र बेस्ट है, इससे अच्छा कोई नहीं है, क्लिनिक नहीं अच्छा कॉस्मेटोलॉजी का। किस तरह पता चले? मैं आपको इसका मैं गुर बताता हूँ। आप नेट पे जाएं, गूगल पे सर्च करें उस डॉक्टर का नाम। अगर वो डॉक्टर जनरली किसी टीचिंग हॉस्पिटल से एफिलिएटेड है, जहाँ वो प्रोफेसर है, एसोसिएट है, असिस्टेंट है, बहुत बड़े स्किन डिपार्टमेंट का हेड है, जिसका वहाँ से आपको पता चलता है कि भाई इसका तो 20-25 साल का तजर्बा है, तो वो बड़ा सेफ है। जो रिक्शों के पीछे, ऑटो के पीछे, किंग जी के पीछे इश्तिहार लगे हुए हैं कि जी यहाँ से करा लो शर्तिया इलाज, बाल ख़त्म चेहरे के, आंखों के हल्के ख़त्म, झुर्रियाँ ख़त्म, छाइयाँ ख़त्म, बोटॉक्स करते हैं, इन लोगों से बचा जाए। जो इश्तिहारी डॉक्टर हैं, जो ऐसे ऑटो और रिक्शों और टैक्सियों के पीछे लगा के फिर रहे हैं और जिन्होंने इलेक्ट्रिक पोल पे अपने बैनर लगवाए हुए हैं, इनसे हमें बचना चाहिए। सिर्फ आप इस्टेब्लिश्ड डॉक्टर्स जो मेडिकल कॉलेजेस में पढ़ा रहे हैं, डिपार्टमेंट्स के हेड हैं या जिनका तजर्बा बहुत है, उनसे जाके प्रोसीजर कराएं तो अल्लाह ना करे कॉम्प्लिकेशन नहीं हो। अच्छा सर, अब ये जिस तरह आपने बड़ी अच्छी बात की कि एक सर्टिफाइड डॉक्टर और एक रिप्यूटेड डॉक्टर पता चल जाता है, फिर रिलायबिलिटी आपका फैक्टर बन जाती है। अब इशू ये है कि अब जिस तरह हाइड्रा फेशियल चला, नहीं पता कि स्किन के लिए है नहीं है। अब बादल नख्वासा इतने सैलून्स हैं, सब लोग हाइड्रा फेशियल कर रहे हैं। अब सैलून में तो कोई डॉक्टर नहीं है और उनके पास मशीन्स भी हैं हाइड्रा फेशियल करने वाली। ये कितना डेंजरस है? ये उतनी डेंजरस है कि मुझे अगर आप कहें डॉक्टर साहब एक लड़की की डिलीवरी आप कर दें, ये उतनी डेंजरस है। मैं डिलीवरी तो नहीं, आई एम ए डॉक्टर, आई एम ए प्रोफेसर, बट आई कैन नॉट कैरी आउट ए डिलीवरी, क्योंकि मैं डॉक्टर ज़रूर हूँ बट आई एम नॉट ए गायनेकोलॉजिस्ट। तो ये जो आपने बात की है, इस बात की आपकी यही नफ़ी हो जाती है कि आप ब्यूटी सैलून से क्यों कराएं हाइड्रा फेशियल। आप किसी ब्यूटी पार्लर पे जाके, स्पा में जाके क्यों ऐसे काम करें? आप औरतों भी तो चैन नहीं ना आता। मुसीबत तो ये है, आप लोग जो देखती हैं, हाय आपकी सहेलियाँ कमेटी के किटी पार्टी पे बैठी होंगी, इकरा मेरी बात सुनो, फलानी जगह मैं गई थी, उफ वो तो ये है वो है, ना तुम्हें पता डॉक्टर कौन है, ना तुम्हारी सहेली को पता, तुमने भी बैग उठाना और वहाँ पहुँच जाना है। अब वो तुम्हें चार्ज कर रही है, वो तुम्हारी जो कमेटी पार्टी की फ्रेंड है वो कहेगी मेरा चेहरा देखो, ये देखो, और बाद में पता चलता है चेहरे के ऊपर बाल आ गए होते हैं, स्कार आ गए होते हैं। और ये मेरा मशवरा ये होगा, ये कमेटी और किटी पार्टी जो आपकी होती हैं, जो सहेलियाँ हैं, इनसे बालातर होके आपने सिर्फ एक रिप्यूटेड एस्टैब्लिश्ड डर्मेटोलॉजिस्ट या कॉस्मेटिक सर्जन, ये दो लोग हैं जो करते हैं, इसके अलावा नहीं जाना। अब एक ENT स्पेशलिस्ट है, एक रेडियोलॉजिस्ट है, एक गायनेकोलॉजिस्ट है, एक कार्डियोलॉजिस्ट है, उसके पास उसको क्या पता कि लेज़र स्किन का क्या है।
جس طرح میں نے آپ کو بتایا میرے پاس آپ آ جائیں کہ جی ایک بچی کی ڈلیوری کرنی ہے, میں کہوں گا جی مجھے کیا پتا, میں تو میرا مشورہ یہ ہوگا تھوڑا سا گوگل کو سرچ کریں اور تھوڑا سا اپنی کامن سینس یوز کریں. ہمارا پیشنٹ, ہمارے میں کامن سینس اتنی کامن ہے نہیں جتنی ہونی چاہیے. بالکل صحیح. تو یہ وجہ ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اب کچھ خواتین میں اینٹی ایجنگ کو لے کے بڑے کنسرنز ہوتے ہیں, بہت زیادہ ہوتے ہیں, اور کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ بالکل ہی فلالیس اسکن ہو, فلٹر جس طرح ہم موبائل میں یوز کرتے ہیں نا, بالکل ویسی اسکن ہو ہماری. آفٹر 25 یا آفٹر 30 آپ کی اسکن کے اوپر ایسے دانے نہیں اسے ہم کہیں گے, لیکن ایسی اسپیسز آپ کو لگتا ہے اسکن کے اوپر ہو گئی ہیں کہ اگر آپ اس پہ بیس اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کو لگتا ہے وہ بیس بھی اندر دھستی جا رہی ہے, چھوٹے چھوٹے آپ کو اس میں پیچز محسوس ہوتے ہیں اسکن پہ, اس کا کیا ٹریٹمنٹ ہے؟ لیکن اسکن جو ہے نا, آپ کی جو اسکن ہے وہ جینیٹکلی اپنے پیرنٹس پہ, مدر فادر بہنوں بھائیوں پہ, میری اسکن اپنے جینز کا بڑا رول ہے اسکن پہ. کچھ لوگ ایج جلدی کر جاتے ہیں, میرے پاس کئی آتی ہیں عورتیں 30 سال کی ہے, 2 بچے ہیں 3 بچے ہیں, ڈاکٹر صاحب میرے تو رنکلز بڑھ گئے ہیں. میرے پاس 60 سال کی عورت آتی ہے, فلالیس اسکن ہوتی ہے, اس کے 4-5 بچے ہوئے ہوتے ہیں, وہ دادی نانی بن گئی ہوتی ہے. یہ ویری کرتا ہے فرام پرسن ٹو پرسن. اب آپ خواتین کا میں ایک اور آپ کا نقص بتاؤں, آپ لوگ ڈائٹنگ اور کریش ڈائٹنگ کے چکروں میں بہت رہتی ہیں. ابھی آپ سے کوئی بات کرے, آپ کہیں گی نہیں بھائی میں تو بڑا خیال کر رہی ہوں, میں نے یہ نہیں کھانا, میرا بند کر دو, بس میں تو یہ لوں گی وہ لوں گی. اس کے بعد آپ نے کریش ڈائٹنگ. یہ چیزیں ہماری اسکن کو پری میچور ایجنگ کی طرف لے جاتی ہیں. میں ہمیشہ اپنے پیشنٹس کو کہتا ہوں, جو میرڈ ہیں عورتیں اور جو ان میرڈ ہیں, کہ بیٹا کریش ڈائٹنگ سے بہتر ہے آپ جم جوائن کریں, ایکسرسائز کریں, واک کریں, یہ بڑا ضروری ہے. اچھا, اب جب آپ کو وہ رنکلز اور وہ جو آپ نے کہا نا اندر پاؤڈر سا چلا جاتا ہے اور وہ جو ہائیڈرا فیشیل کے بعد ہوتا ہے, اس کے لیے ہم لوگ PRP کرتے ہیں. اچھا, اس کو کہتے ہیں پلیٹلیٹ رچ پلازما. ہائیڈرا فیشیل کرتے ہیں, ہائی فو کرتے ہیں, ڈرما پین کرتے ہیں, ڈرما رولر کرتے ہیں, فلرز یوز کر رہے ہیں آج کل, بڑے اعلیٰ فلرز آ گئے ہیں, تھریڈز یوز کر رہے ہیں سکن کو لفٹ کرنے کے لیے. اگر یہاں سے جھریاں پڑ گئی ہیں اور ادھر کی جھریاں, تو اب ہم تھریڈ یوز کر کے ادھر سے یہ ساری کی ساری جھریاں ختم کر دیتے ہیں. سو رنکل جو ہوتے ہیں اس کے لیے بھی اب علاج آ گیا. تو دیکھنا یہ ہے, اچھا ڈاکٹر, ایتھیکل ڈاکٹر وہ ہے کہ جو سکن دیکھ کے ڈیسائیڈ کرے میں نے کرنا کیا ہے, اور اس کے بعد الٹیمیٹلی کیا ہوگا. میرا مشورہ یہ ہوگا کہ ڈاکٹر کو ایتھیکل پریکٹس کرنی چاہیے. میرے پاس بہت خواتین آتی ہیں, یہ میں نے آپ کو بھی بتایا تھا پروگرام سے پہلے کہ 1998 میں پاکستان میں پہلا سکن ڈائیوڈ لیزر میں لے کے آیا. 25 سال سے زیادہ اس پیریڈ بعد کو ہو گئے ہیں. تو میں جب لایا تو میں جن کی عورتوں کے بال چہرے پہ بہت لواں سا ہوتا تھا, فائن ہیئرز جسے کہتے ہیں, ویلس ہیئرز, ان کا لیزر ہم کرتے ہی نہیں تھے, ضرورت ہی نہیں تھی. ہم کیوں کریں ان کا؟ ہم نے لیزر ان خواتین کا کرنا ہے جن کے مردانہ ٹائپ کے بال ہیں, اور وہ لیزر کب کرنا ہے؟ پہلے گائنیکالوجسٹ کو دکھانا. میرے پاس جو پیشنٹ آتی ہیں لیزر کے لیے, میں کبھی لیزر شروع نہیں کرتا. میں کہتا ہوں پہلے بیٹا اپنی گائنی والی کو, وہ کہتی ہے نہیں جی میری مینسٹرل سائیکل ٹھیک ہے, ہارمونل ایشو کوئی نہیں ہے. میں کہتا ہوں مجھے رپورٹ لا کے دو پہلے. وہ گائنیکالوجسٹ جب کہہ دے گی اس کو پالیسسٹک اووریز نہیں ہے, اس کو گائنیکولوجیکل پرابلم نہیں ہے, ہارمونز کا مسئلہ نہیں ہے, پھر میں اس کا لیزر شروع کروں گا. ادروائز میں اس مریض کو ٹچ ہی نہیں کرتا. لیکن اب تو پوچھتے بھی نہیں ہیں لیزر سینٹرز والے, اب تو کر دیتے ہیں. نہیں, میں نے وہ کون کرتے ہیں, یہ وہ کویکس ہے نا, یہ وہی ہے نا جو بیوٹی سلون میں کرتی ہیں, چائنا کی مشینیں یا عام مشین 2-2 1.5 لاکھ کی رکھی ہوئی ہے جو سکن کو برن کرتی ہے. بعد میں ہوتا کیا ہے, دلہن ایک برائڈل میک اپ کے لیے جاتی ہے اور وہ بال کرواتی ہے کسی جا کے چہرے کے لیزر کراتی ہے. صبح تو اب شام کو اس کی برات ہے, اور شام کو میرے کلینک وہ اس کی ماں اس کو لائی ہوتی ہے, اس کا منہ برن ہو گیا ہوتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب ہم تو گئے تھے میک اپ کا اور ہم نے کہا جی لیزر, اس نے کہا میں کر دیتی ہوں. شی از ناٹ ٹرینڈ, اس کو پتہ ہی نہیں ہے لڑکی کو کہ سکن کی ABC کیا ہے, اس کو کیا پتہ ہے ایپیڈرمس کیا ہے, ڈرمس کیا ہے, سب کیوٹینس ٹیشو کیا ہے, اس کو کیا پتہ کولاجن کیا ہے, اس کو کیا پتہ کہ سکن جو رنکل پڑتے ہیں اس کی کاز کیا ہے. اگر میرے سے بھی کمپلیکیشن ہو سکتی ہے, ڈاکٹر سے بھی ہو جاتی ہے, یہ ضروری نہیں ہے کہ, لیکن اگر مجھ سے کمپلیکیشن ہوگی تو مجھے اس کو ریکٹیفائی کرنے کا پتہ ہوگا, کیونکہ آئی ایم اے ڈاکٹر, آئی نو کہ میرے سے غلطی کہاں ہوئی. میری سکن کا اگر کوئی پرابلم میرے لیزر سے آیا ہے تو اس فلانی لیول پہ سکن کے مجھے اب یہ کرنا چاہیے تو سکن ٹھیک ہوگی. اس وجہ سے میرے ایڈوائز آپ کے پروگرام کے تھرو اپنی خواتین اور بہنوں کو یہ ہے کہ وہ جب بھی جائیں ایک اسٹیبلش ڈاکٹر کے پاس جائیں, رادر دین گوئنگ ٹو بیوٹی سلون. بیوٹی سلون والی کا صرف ایک کام ہے, برائڈل میک اپ کرے, آپ کا فیشیل کر دے, آپ کا ہیئر میک اپ کر دے, آپ کا وہ مینیکیور پیڈیکیور کر دے.
اس کا کام سکن ڈیزیز کو ٹریٹ نہیں کرنا ہے، ہے. اور اسی لیے یہ اویئرنیس دینے کے لیے آپ تھے. اور مجھے اگر آپ آ کے کہیں ڈاکٹر صاحب میرا برائڈل میک اپ کر دیں, آپ ڈرماٹولوجسٹ ہو تو میں کر سکتا ہوں. میں ایک ہی بات کروں گا, بی بی میں ڈرماٹولوجسٹ ہوں, میں یہ نہیں کر سکتا کہ میں آپ کا برائڈل میک اپ شروع کروں. ایگزیکٹلی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا, اٹ ٹریٹ ٹاکنگ ٹو یو. ان فیکٹ بہت بہتر بات ڈاکٹر صاحب نے کی, اور ہم اکثر زور دیتے ہیں کہ آپ پڑھے لکھے ہیں, آپ کو شعور ہے. اگر آپ فیس بک استعمال کر سکتے ہیں, انسٹا استعمال کر سکتے ہیں, تو آپ یہ بھی پتہ کر سکتے ہیں کہ ہو از گڈ اینڈ ہو از بیڈ فار یو. آپ یہ بھی ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں اپنے لیے. تو بہتر چیز کے لیے, بہتر ٹریٹمنٹ کے لیے بہتر آپشن کے پاس جائیے, اور ان ٹپس کو جو ڈاکٹر صاحب نے آپ کو دی ہیں انہیں اپنے پلے سے باندھیے, بیکاز پھر ہم سفر کرتے ہیں اور پھر ہم لڑنے پہنچ جاتے ہیں کسی کے پاس, لیکن یہ نہیں جانتے کہ اس میں اصل غلطی آپ کی ہی ہوتی ہے. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں. ویلکم بیک, اور اب چلیں گے اپنے سیگمنٹ گاٹ ٹیلنٹ کی جانب. تو جناب آج گاٹ ٹیلنٹ میں میرے ساتھ موجود ہے خواجہ اسامہ ذیشان صاحب, اور ان کی یونیک بات یا جو ٹیلنٹ ان کا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے بہت ہی چھوٹی عمر میں ایک بک لکھی ہے, اور بک بھی لکھی ہے صوفیزم پہ, تصوف پہ. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اس پر آگاہی اور نالج ہونا ایک اسپیسیفک ایج کے بعد آتا ہے, یا اس کو آتا ہے جو اس پر پڑھتا ہے. اسامہ نے اس کو پڑھا بھی اور اس پر لکھا بھی. کیا لکھا یہ ہم اسامہ سے ہی جانتے ہیں. اسامہ, ویلکم ٹو دا شو. پہلے تو آپ بتائیے گا کتنی عمر ہے آپ کی؟ میری ایج 22 ہے. 22 ہے, اور بک لکھے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو؟ اس کو ابھی کچھ منتھس ہوئے, 6-7 منتھس ہوئے ہیں. یعنی 21 سال کی عمر میں تقریباً آپ نے لکھنا شروع کی. جی بالکل. یہ پھر پبلش ہوئی. اچھا, صوفیزم کیا ہے آپ کی بک کا ٹائٹل؟ صوفیزم ڈیفائنڈ. صوفیزم ڈیفائنڈ کس چیز پر یہ بک ہے؟ کیا صوفیزم پہ تو ہے, بیسک انٹروڈکشن ہے صوفیزم کا, اور اس میں نا یعنی کہ بریف ایکسپلینیشن ہے ایک تو بک کی, یہ صوفیزم ٹاپک کے, کہ جو ایک لے مین ہے اس کو سمجھایا جائے کہ صوفیزم ایکچولی ہے کیا. کیونکہ بہت سارے جو لوگ ہیں وہ یہ آپ نے جیسے بات کی کہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ بزرگوں کا ایک وہ جو ہے نا وہ ایک کانسیپٹ ہے اور اس میں بزرگ ہی انوالو ہوتے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے کہ صوفیزم سے کوئی بھی ریلیٹ کر سکتا ہے, کسی بھی ایج میں کر سکتا ہے. ہاں, لیکن تصوف پھیلانے میں ہمارے اولیاء کرام کا بہت بڑا ہاتھ ہے. ہمارے بہت بزرگان دین ہیں جنہوں نے بہت اس پہ کام کیا ہے. داتا صاحب ہو گئے, بابا بلے شاہ ہو گئے, یو نیم اٹ, اور ان کی بہت تصانیف ہمارے پاس موجود ہیں. تو آپ نے ان کو بھی پڑھا ہے یا پھر آپ نے اسے اپنی ورژن میں ایکسپلین کیا ہے؟ بالکل, یہ انہی کی باتیں ہیں ساری, کیونکہ ان کے بغیر تو تصوف ہے ہی نہیں کچھ. کیونکہ وہ انہوں نے تو, اگر ہم آج مسلمان بھی ہیں یہاں سب کانٹیننٹ میں, تو انہی کی وجہ سے ہیں. کیونکہ انہوں نے آ کر یہاں پہ اسلام پھیلایا, اور انہی نے ہمارے آباء و اجداد کو مسلمان کیا, تو آج ہم یہاں پہ مسلمان بیٹھے ہیں. تو ہم ان کو تو سائڈ پہ کرنے کا بالکل سوچ بھی نہیں سکتے, کیونکہ وہ تو اصل ہیں تصوف کی. حضرت داتا صاحب ہو جائیں, حضرت خواجہ معین الدین چشتی ہو جائیں, حضرت بابا فرید ہو جائیں, یہ تو یونیورسٹیز ہیں صوفیزم کی. تو سوچا کیوں کہ اسی پر لکھنا ہے؟ اصل میں میرا شروع سے انٹرسٹ تھا صوفیزم میں, اور میں نے دیکھا کہ اس میں یعنی کہ کام جو ہے نا وہ تصوف میں ایک بڑا لمیٹڈ سا رہ کے ہوتا ہے تصوف میں, کہ یا تو وہ بالکل ایک اردو میں ہی کیا جاتا ہے, اور اردو میں بھی کیا جائے تو وہ ایک تو بڑا اس کی ایکسپلینیشنز دے کے, اور وہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ عام بندہ سمجھ ہی نہیں سکتا. تو میں نے ایک تو ذرا اپنی آڈینس چینج کی کہ اردو سے نکل کے انگلش والی آڈینس میں جایا جائے, اور ان کو سمجھایا جائے کہ تصوف وہ نہیں ہے کہ جو ان کو دکھایا جاتا ہے کہ بالکل وہ ایک ان پڑھ سا, اور ایک, کیونکہ اگر ہم اگر اس سے نکل کر دیکھیں اور ایک لبرل پرسپیکٹیو سے دیکھیں تو ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ تصوف جو ہے نا وہ شاید وہ نشوں پہ لگ جانے کا اور وہ اس ٹائپ کا کوئی کانسیپٹ ہے, حالانکہ اس کا تصوف سے کوئی تعلق نہیں ہے. تصوف تو اولیاء کا رستہ ہے جو صحابہ کرام نے سکھایا, انہوں نے چل کے دکھایا جس رستے پر, اسی کو اپنایا ہوا ہے اولیاء کرام نے. اور اس میں تصوف میں ایکچولی بات یہ ہے کہ اس میں دین اور دنیا دونوں کو ساتھ لے کر چلنے کا نام ہے تصوف. ہمارے پاس یا تو دین پہ فوکس کیا جاتا ہے سارا, یا دنیا پہ فوکس کیا جاتا ہے. تو صوفیزم جو ہے نا دونوں کو مرج کر کے اس کو لے کے چلتا ہے.
کہ دونوں لائف جو ہے نا وہ ایکولی چلاتا ہے وہ تصوف. تو آپ نے اس بک کو لکھتے سے پہلے کسی بزرگ کی تصانیف پڑھی؟ کن کو زیادہ پڑھتے رہے آپ تصوف میں؟ کشف المحجوب تو بیسک بک ہے نا سب کے لیے. جس نے بھی تصوف کی لائن میں آنا ہے یا اس نے تھوڑا سا اس کی نو ہاؤ کرنی ہے تو وہ کشف المحجوب سے بہتر تو اس میں کوئی ہے ہی نہیں آپشن. لیکن اس میں بھی جو ہے نا آپ نے پھر اس کے آگے کیونکہ وہ کمپلیکیٹڈ سی بک ہے تصوف کے حوالے سے بھی اگر دیکھا جائے کشف المحجوب اس میں ویریئنٹس ہیں نا, اس میں انگلش ویریئنٹس بھی ہیں آپ تو وہ اس کی ٹرانسلیشنز کافی ساری ہو گئیں. آگے اس کے پھر اردو میں ہی اس کی کتنی ساری اس کے ورژنز نکل آئے. تو میں نے اصل جو وہ ہے کیونکہ وہ تو اس میں فارسی بھی ہے سارے تو وہ تو کافی مشکل ہے تو میں نے اس کے اردو والے بھی پڑھے اور انگلش میں بھی پڑھے. اور وہ انگلش میں نان مسلمز نے اس کو ٹرانسلیٹ کیا ہوا ہے تو وہ جب آپ پڑھتے ہیں نان مسلمز کے پرسپیکٹیو سے تو وہ اور زیادہ انٹرسٹنگ ہے. اچھا, تو مجھے یہ بتائیے کیسا رسپانس ملا؟ آپ کے جو دوست ہیں اور انہوں نے بھی پڑھی ہوگی, آپ کے ٹیچرز نے, کس نے آپ کی ہیلپ کی اس بک کو لکھنے میں؟ ہیلپ تو کافی سارے لوگوں نے کی, میرے ٹیچرز نے کی, سب نے, اور رسپانس بھی بہت اچھا ملا اس کا. بلکہ رسپانس اس میں آپ کو کہنا چاہوں کہ اس پرسپیکٹیو میں کہ میری یعنی کہ جب لکھنے کے بعد اراؤنڈ کوئی اب تک 7-8 بکس الگ الگ لوگ لکھ چکے ہیں میری ایج سے کم یا میری ایج کے اراؤنڈ لوگ, وہ صرف اس بک کو دیکھ کے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں لگتا تھا کہ شاید یہ بڑے لوگوں کا کام ہے بک لکھنا, لیکن ہم تو وہ اب کچھ لکھی بھی جا رہی ہیں, وہ کچھ ابھی آج کل میں یہ 1-2 لانچ ہوئی ہیں. تو وہ 7-8 بکس اس کے بعد. فیملی نے کتنا سپورٹ کیا آپ کو؟ فیملی کو میری پتہ ہی نہیں تھا کہ میں لکھ رہا ہوں بک. اچھا, ان کو یعنی کہ جب سارا فائنلائز ہو گیا تو اس ٹائم میں نے بتایا کہ اس طرح میں نے بک لکھی ہے. تو جب آپ نے یہ بک لکھی تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سا ایک ایسا چینج آپ کسی کی تھاٹ میں لا سکتے ہیں اس بک کے تھرو؟ چینج تو دیکھیں, ہم سب سے پہلے تو یہی بات ہے نا کہ ہم اس پرسپیکٹیو سے اس کو نکالیں کہ تصوف ایکچولی ہے کیا. کیونکہ اس کا نا ایک عجیب سا بڑا پرسپیکٹیو بنا دیا گیا ہے تصوف کا. کہ آپ کو کیوں لگتا ہے عجیب بنا دیا گیا؟ آپ تک میسیج ایسے پہنچا؟ میسیج ایسے پہنچا, اور جس سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں نا وہاں سے اگر ہم دیکھیں نا تصوف کو تو وہ ایسے ہی نظر آتا ہے. لیکن جب آپ اس کے اندر جاتے ہیں اور ان لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں پھر آپ کو ایکچولی سمجھ آتا ہے کہ نہیں, وہ جو ہمیں دکھایا جاتا ہے وہ تصوف نہیں ہے جو ایکچوئل میں ہے. تو اس کے علاوہ بھی کچھ سوچا ہے کسی چیز پہ لکھنے کا؟ شاعری کا شوق ہے آپ کو؟ کیا لکھتے ہیں؟ شاعری پڑھنے کا شوق ہے, لکھنے کا نہیں ہے. لکھنے کا شوق نہیں ہے, پڑھنے کا شوق ہے, بالکل ہے. تو اس کے علاوہ اردو میں لکھنے کا سوچا ہے کہ کیونکہ کافی سارے لوگ نے کہا کہ اردو میں بھی کوئی ہونی چاہیے بک, تو اردو میں سوچا ہوا ہے, اس میں کام کر بھی رہا ہوں لیکن وہ تھوڑا سا ڈیلے ہے. اچھا, اس پہ آپ کام کر رہے ہیں. بہت شکریہ اسامہ. بے شک آپ کی یہ جو کاوش ہے ایک اپریشیبل اسٹیپ ہے اور ایسی مزید کاوشیں ہونی چاہیے, بیکاز ایسی برائٹ اسٹوڈنٹس جو ہیں اگر وہ آگے آتے ہیں اور اپنی تصانیف مکمل کرتے ہیں یا بک کی صورت میں لے کر آتے ہیں تو یہ ایک معاشرے کا خوبصورت چہرہ ہی ہوتا ہے. صوفیزم تو ویسے ہی امن کا پیغام ہے, مذہب کا پیغام ہے, تو کوشش کیجیے آپ بھی پڑھیے اس بک کو, میں بھی پڑھوں گی. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کے پروگرام کا وقت ہوا ہے ختم, اور کسی نہ کسی ایک اچھی بات کو ضرور اپنی زندگی کا چیلنج بنایا کیجیے. آج کا چیلنج میں آپ کو ضرور یہ بتانا چاہوں گی کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بہت زیادہ ہم لوگ پانی ضائع کرتے ہیں. گورنمنٹ نے بہت زیادہ فلٹریشن پلانٹس ہم دیکھتے ہیں لگائے ہوئے ہیں صاف پانی کے, لیکن لوگ خیال نہیں کرتے. گھر میں بھی پانی ضائع ہو رہا ہوتا ہے, فلٹریشن پلانٹس پہ بھی ضائع ہو رہا ہوتا ہے. یقین جانیے پانی ایک ایسی چیز ہے جس پہ کہا جاتا ہے کہ اگلی دور میں یا جو موجودہ دور ہے تھوڑا اور گزر جائے گا تو جنگیں پانی پہ ہونی ہیں. تو پانی کو بچائیے, اپنی آنے والی نسلوں کے لیے بچائیے. سیو دا واٹر, سیو دا ارتھ. اور اس کے ساتھ ہی ہم سے کنیکٹڈ رہیے فیس بک کے ذریعے, واٹس ایپ کے ذریعے, ٹویٹر کے ذریعے, اور اپنا فیڈ بیک ہمیں دیتے رہیے. آپ سے ملاقات ہوگی پھر. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.